अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं मरियम अज़ीज़ का दोबारा लेकर आई हूँ, शाम मुस्कुराने लगी। बहुत प्यारा लिखती हैं और आप सबकी फ़ेवरेट हैं। मुझे मुझे भी ये बहुत पसंद है। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। अच्छा, एक बात करनी थी आपसे कि कल मैं एक पॉडकास्ट सुन रही थी, वो मेरी फ़ेवरेट पॉडकास्ट है। तो उसमें साहिर लोधी आए हुए थे। मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है, वो बंदा बिल्कुल भी पसंद नहीं था। लेकिन अब वो मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि वो इतना पॉज़िटिव बोलता है वो बंदा। उसने एक बात कही जो मुझे इतनी अच्छी लगी, मैं 2 दिन से बहुत ज़्यादा परेशान थी। और वो जब मैंने बात सुनी तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि नहीं, कुछ तो है। उस बंदे ने ये कहा कि ये चीज़ जो हम लोग कहते हैं कि हमने बहुत कुछ कमा लिया है, हमारे पास फ़ेम है, दौलत है, ताकत है, तो ये हमारे मतलब हमारी कामयाबियाँ हैं, ये हमारी सक्सेस है। ये हमारी सक्सेस नहीं है। हमारी सक्सेस वो है जो हम कोई एक इंसान कमा लें। मतलब किसी एक इंसान के काम आ जाएँ, या कोई इंसान हमारे काम को वो पसंद करे, वो हमारा इंतज़ार करे। जैसे वो एक पॉडकास्ट है और वो जो इंसान जो बंदा जिसकी पॉडकास्ट है वो उसको कहता है कि देखिए, आपकी ये सक्सेस नहीं है कि आपने इतना पैसा कमा लिया है, या आपकी को जो है फ़ेम मिल गया है, ये आपकी सक्सेस नहीं है। सक्सेस आपकी ये है कि लोग आपका इंतज़ार करते हैं, लोग आपको पसंद करते हैं, लोग आपका अंदाज़ पसंद करते हैं। और लोगों को आपकी बातें फ़ायदा देती हैं। तो जब मैंने ये बात सुनी तो मैं परेशान थी। मेरे 2-3 दिनों से मेरे व्यूज़ बहुत ज़्यादा डाउन हुए हुए हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में थी। तो जब मैंने ये बात सुनी तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरे इतने अच्छे सब्सक्राइबर्स हैं, इतने प्यारे बहन-भाई हैं मेरे, सब इतनी इज़्ज़त देते हैं, आप ही करते हैं। और वो मेरी वॉइस की तारीफ़ करते हैं, मेरे अंदाज़ की तारीफ़ करते हैं, और वो मेरा वेट करते हैं, मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं। तो मेरी तो कामयाबी ये है, मेरी कामयाबी ये तो नहीं है कि मेरे व्यूज़ बहुत ज़्यादा हाई चले जाएँ, या मैं बहुत मतलब ज़्यादा कमा लूँ। ये सक्सेस नहीं है। और तब मैं बहुत खुश हुई कि मुझे इतने अच्छे मेरे बहन-भाई मिले हैं, इतने अच्छे मिले हैं कि आप लोग सब मेरी ताकत हैं। बस मैं यही कहूँगी कि आप सब लोग मेरी ताकत हैं। कमेंट ज़रूर किया करें, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार होता है, और आपके कमेंट्स मेरा खून बढ़ा देते हैं। तो चलिए आइए फिर शुरू करते हैं, फ़िज़ूल बातें अब छोड़ते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं फिर। शाम मुस्कुराने लगी। खाना खाने के बाद वो चाय की तलब के बावजूद बड़े ज़ब्त से स्क्रीन को देखने पर मजबूर थे। ड्रामा ख़त्म हुआ तो उन्होंने बेसाख्ता गहरी सांस ली। एक कप चाय मिल सकती है बेगम? शमीम ने गुस्से से उनकी तरफ देखा। एक तो हर 15 मिनट बाद आपको चाय की तलब जाग उठती है, मुझसे बार बार नहीं उठा जाता। बेगम, मुबालगे की भी हद होती है। पूरे 3 घंटे पहले एक कप पिया था, और एक कप से क्या बनता है? तो आपके लिए चाय की देग चढ़ा देती हूँ। नवाजिश होगी तुम्हारी। उनके तंज़िया अंदाज पर वो शरारती अंदाज में गोया हुए। गैस नहीं आ रही, सिलेंडर इस्तेमाल होता है। गैस खत्म होगी तो आप नहीं बातें करनी है। इतनी बहस से बेहतर है मैं अलीम या राशिद की तरफ चला जाऊं, वहां कम से कम चाय के साथ और भी कुछ खाने को मिल जाएगा। कहकर वो खड़े हो गए, और उनका ये हरबा कामयाब ही रहा। वो एकदम उछलकर सोफे से उठी थी। हाँ हाँ, आप तो यही चाहते ही ये हैं कि मुझे सब बुरा समझें, अपने भाई भाभीियों के सामने मजलूम बनना चाहते हैं कि इतनी जालिम बीवी मिली है जो चाय भी नहीं देती। तो नहीं देती ना, वो कहकर आराम से सोफे पर बैठ गए और रिमोट उठाकर अपना पसंदीदा चैनल लगा लिया। हद होती है सरवर साहब मुबालगा आरआई की। वो पैर पटकती हुई बाहर निकल गईं, जबकि वो मुस्कुराकर टीवी देखने लगी। वो स्कूल से आई तो उसका मूड सख्त ऑफ था। ये किचन में काम करती नासरा को सलाम करके कमरे में आ गई। उसने बैग पटकने के अंदाज में बेड पर फेंका, और बेड पर बैठकर जूते उतार कर एक दाएं और दूसरा बाएं फेंका। तभी बाथरूम का दरवाज़ा खोलकर नाज बाहर निकली, और उसने हैरान होकर अपने कदमों में पड़े जूते को देखा, और दूसरी नज़र अपनी मुंह फुलाए बैठी बहन पर डाली। ये क्या तरीका है अलीना? उसने कोई जवाब नहीं दिया, यूं ही सर झुकाए पैर झुलाती रही।
समेटो सारी चीज़ें जो फैलाई हैं, सुना नहीं तुमने? उसे यूं ही बैठा देख कर वो जोर से बोली तो अलीना को उठना पड़ा। जितनी देर में उसने अपना फैलावा समेटा तब तक नाजो वहीं खड़ी रही। मुंह क्यों बना हुआ है तुम्हारा? अब उसने अलीना के करीब जाकर पूछा। बोलो अलीना, अब की बार उसने उसका चेहरा थाम कर प्यार से पूछा। टीचर ने आज मुझे पनिश किया। क्यों? नाज ने हैरत से पूछा। क्योंकि वो काफ़ी मेहनती और लायक स्टूडेंट थी। होमवर्क चेक करवाना था। मेरा होमवर्क कंप्लीट था। कॉपी मैंने खुद कल बैग में रखी थी। टीचर को देने लगी तो कॉपी गायब थी। टीचर को पता भी है कि मैं हमेशा अपना होमवर्क मुकम्मल करती हूँ, लेकिन फिर भी उन्होंने मुझे रूम से बाहर निकाल दिया। इतनी इंसल्ट हुई मेरी। ये कहते हुए वो रो पड़ी थी तो नाज ने उसे साथ लगा लिया। हो जाता है अलीना, कभी कभी ऐसा हो सकता है। तुम बाय मिस्टेक घर भूल गई हो। मैं भूल जाती तो ठीक था बाजी, पर मेरी कॉपी काशिफा ने निकाल ली थी और जब पीरियड खत्म हो गया तो कॉपी लाकर मेरे डेस्क पर रख दी। काशिफा ने ऐसा क्यों किया? नाज को काफी हैरानगी हुई थी। वो पहले भी कई बार ऐसा कर चुकी है जिसकी वजह से टीचर ने मेरी इंसल्ट की है। वो पहले भी कई बार ऐसा कर चुकी है जिसकी वजह से टीचर ने मेरी इंसल्ट की है। मैं पूछूंगी काशिफा से। नाज को बुरा लगा था। कोई फायदा नहीं, उस ढीठ पर कोई असर नहीं होना। अलीना ने आंसू साफ करते हुए तब कर कहा। देखते हैं। फिलहाल तुम अपना मूड ठीक करो और खाना खाओ। मुझे भूख नहीं है। भूख क्यों नहीं है? मुझे पता है तुमने स्कूल में कुछ कुछ भी नहीं खाया हो। भूख क्यों नहीं है? मुझे पता है तुमने स्कूल में कुछ भी नहीं खाया होगा। चलो शाबाश, चेंज करके जल्दी से बाहर आओ। वो खाना खा रहे थे जब सोहेब सलाम करके अंदर दाखिल हुआ था। आओ आओ बिजी मैन, आज तुम्हें कहाँ से हमारी याद आ गई? नाज उसको देख कर बेसाख्ता अंदाज में बोली तो वो मुस्कुराता हुआ कुर्सी घसीट कर उसके साथ बैठ गया। याद तो रोज आती है, अभी आपने खुद ही तो कह दिया मसरूफ आदमी हूँ। अच्छा, तो क्या मसरूफियत है जनाब की? नाज ने ठोटी के नीचे हाथ टिका कर बड़ी दिलचस्पी से पूछा। वो सीक्रेट है जो मैं हर किसी के सामने नहीं बता सकता। उसे शरारत से अलीना की तरफ देखकर कहा, जो बेजार सा चेहरा लिए प्लेट पर झुकी थी। कोई रिएक्शन आता ना देखकर उसे अबरू उचकाकर नाज को देखा। क्या बात है, आज मिस मिर्ची बड़ी खामोश है। साथ ही उसे भी डाला। क्यों चूहिया, तुम्हें क्या हुआ है? सोहेब उसकी पौनी खींच कर बोला तो वो गुस्से और नाराजगी से नाज को देखने लगी। बाजी, आप सोहेब भाई को मना कर दें। इन्हें कहें कहें मुझसे तमीज से बात किया करें। ओह माय गॉड, उसके अंदाज पर सोहेब कैका लगाकर हंस पड़ा था। तमीज से बात किया करूं मलिका आलिया आपसे। अच्छा, और कोई हुक्म? अलीना गुस्से से कोई जवाब ना दिए चुप बैठी रही। लगता है स्कूल में मार पड़ी है, इसीलिए मलिका आलिया के मिजाज खराब है। और वो जो कब से बड़े जब्त से बैठी थी फट पड़ी। आपकी दोस्त ने अपना कारनामा आपको सुना दिया होगा, इसीलिए आप यहाँ तमाशा देखने आए हैं। मुझे जहर लगती है, वो भी और आप भी। अलीना, नाज ने तंबी अंदाज में उसका नाम लिया। कैसे बात कर रही हो तुम? बड़ा भाई है तुम्हारा। मेरा कोई भाई नहीं। कम से कम ये तो बिल्कुल भी नहीं। ये काशफा के चमचे हैं। उसके चमचा कहने पर बड़े गौर से उसको देखता। सोहेब एक बार फिर कहका लगाकर हंस पड़ा तो वो खुद को ही मजीद टॉर्चर होता देखकर अपने कमरे की तरफ भागी थी। सोहेब प्लीज तुम माइंड ना करना, आज अलीना का मूड सही ठीक नहीं। पहले भी कब ठीक होता है? वो मुस्कुरा कर बोला। खैर, मैंने माइंड नहीं किया। मैं भी तो उसे तंग करता हूँ। तो क्यों तंग करते हो? पता है ना उसमें बर्दाश्त का मादा कम है। पता है, इसीलिए तो करता हूँ। मजा आता है जब वो चिढ़ती है। अब आपको तो तंग करने से रहा। क्यों? मुझे क्यों तंग नहीं कर सकते? क्योंकि आप मजाक को एंजॉय करती हैं। अपनी सड़ियल बहन की तरह नहीं हैं आप। अच्छा, मेरी इतनी स्वीट बहन को सड़ियल तो मत कहो ना। अब मैं इतना भी अच्छा नहीं कि सड़ियल को स्वीट कह दूं। बको मत। नाज ने जोर से उसके शाने पर एक थप्पड़ लगाया था। अच्छा, अब जो भी पका है जरा जल्दी से ले आए, मुझे बहुत भूख लगी है। लगता है आज ताई जी ने कोई सब्जी पका ली है। नाज मुस्कुराते हुए बोली। सब्जी नहीं, सब्जियां। पता भी है मुझे सब्जियों का बतंजन पसंद नहीं, फिर भी बना लेती हूँ। उसने बुरा समूह बनाया। नाज़ ने बिरयानी की प्लेट रायते के साथ उसके सामने रखी तो वो बेसाख्ता खुश हो गया। जीती रहो मेरी आपी। वो तेज़ी से खाना खाने लगा था। आराम से खाओ खाना, कहीं भागा नहीं जा रहा। खाना तो नहीं भाग रहा, पर मुझे देर हो रही है। मेरे फ्रेंड्स मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। सोहेब, अब तुम कॉलेज में हो, इंजीनियरिंग तुम्हारा सब्जेक्ट है और तुम अपनी स्टडी को इतना लाइट लेते हो। पता है ताई जी भी तुम्हारी तरफ से इतना परेशान रहती हैं। उफ़! मम्मा को तो आदत है छोटी-छोटी बात पर परेशान होने की। अगर मैं थोड़ा-सा वक़्त अपने दोस्तों के साथ गुज़ार लेता हूँ, तो इसमें हर्ज क्या है? थोड़ा? नाज़ ने आँखें फैलाईं। सारा-सारा दिन घर से गायब रहते हो।
"आपी प्लीज़ अब आप मत शुरू हो जाएँ, घर में भी सारा दिन यही सुनता रहता हूँ।" "हाँ, तो ठीक है ना, तुम अपने पेरेंट्स के इकलौते बेटे हो, उनकी सारी उम्मीदें तुमसे ही हैं। एक तो ये इकलौते होने के बड़े नुकसान हैं।" वो मुँह बनाकर बोला। "और फ़ायदों के बारे में तुम्हारा क्या ख़्याल है?" नाज़ ने अबरू उचकाकर कहा, "वो तो मेरा हक़ है।" वो बिरयानी का बड़ा-सा चमचा मुँह में डालते हुए बोला, "माँ-बाप का भी पूरा हक़ है तुम पर। पता है मुझे, पर वो शिकायत मुझसे तब करें जब मेरे मार्क्स ठीक ना आए, और इतनी ज़बरदस्त बिरयानी के लिए बहुत शुक्रिया। बहन हो तो आपकी जैसी हो, वरना ना हो।" उसके अंदाज़ पर नाज़ मुस्कुरा दी थी। "आपको कुछ चाहिए हो तो बता दें, आते हुए लेता आऊँगा।" वो अपना मोबाइल चेक करते हुए बोला, "हाँ, आते हुए पिज़्ज़ा लेते आना, अलीना को पसंद है, उसका मूड ठीक हो जाएगा। आपको सबके मूड का ख़्याल रहता है, थोड़ा उस बंदरिया को सिखा दें।" "सोहेब, तुम मेरी बहन का नाम मत बिगाड़ा करो।" नाज़ ने मसनूई खफगी से उसे टोका। "ओह सॉरी, मैं तो भूल गया, उसका नाम चूहिया है।" कहकर वो रुका नहीं था, जबकि नाज़ अपनी मुस्कुराहट नहीं रोक सकी थी। "अलीना, मेरे साथ चलोगी?" नाज़ की आवाज़ पर ड्राइंग करता उसका हाथ रुक गया था। उसने सर उठाकर दरवाजे में खड़ी नाज़ को देखा, जिसके हाथ में ट्रे थी। "कहाँ जाना है आपी?" वो उठकर उसके करीब आ गई और रुमाल उठाकर देखा। "गाजर का हलवा?" वो नदीदेपन से बोली। "ताया जी की तरफ जाना है।" अलीना ने बुरा सा मुँह बनाया। "मुझे नहीं जाना, मैं काशवा की शक्ल भी नहीं देखना चाहती।" "बुरी बात अलीना, ऐसा नहीं बोलते, वो कज़न है हमारी, और कज़न एक दूसरे से मजाक करते रहते हैं।" "बाजी, मजाक और इंसल्ट में फ़र्क होता है। वो और सुहेब भाई कोई मौका नहीं जाने देते जिससे वो मेरा मजाक ना उड़ा सकें।" "सुहेब तो प्यार से नाम देता है ना, मुझे उनके प्यार की ज़रूरत नहीं।" वो निरूठे अंदाज में बोली। "ओके, मैं सुहेब को मना कर दूंगी, और काशफा को भी मना करें, मैं नहीं तो मेरी वैन और स्कूल बदल दें।" नाज ने गौर से उसका चेहरा देखा और सर हिलाकर बोली, "चलो, अभी तो चलो।" वो सर हिलाकर साथ चल पड़ी। "जीती रहो बेटी, दिल खुश कर दिया, मज़ा आ गया।" सरवर साहब के झूम कर तारीफ करने पर शमीम ने टेढ़ी नज़रों से उन्हें देखा, लेकिन वो तो पूरी तरह अपनी भतीजियों की कंपनी एंजॉय कर रहे थे, हलवे समेत। सरवर साहब तो ऐसी बातें करते हैं जैसे घर में तो कभी उनको खाने को मिला ही नहीं। वो बज़ाहिर हंस कर, लेकिन जले हुए अंदाज में बोली थी, "मैंने कब कहा खाना नहीं मिलता, लेकिन जो जायका मेरी बेटी के हाथ में है वो किसी और के हाथ में नहीं।" "नहीं ताया जी, ताई जी मुझसे ज़्यादा अच्छा बनाती हैं।" शमीम के तासुरात देख कर नाज को बोलना पड़ा। वो नहीं चाहती थी उसकी वजह से उनके घर में तमाशा लगे। मौका की नज़ाकत देख कर सरवर साहब भी चुप कर गए थे। ज़मीर और काशवा नज़र नहीं आ रहे, वो अपने मामू की तरफ गए हैं। शमीम के कहने पर वो सर हिलाकर सरवर साहब की तरफ मुतवज्जे हो गई। वो सरवर साहब को धीमी आवाज़ में अलीना और काशवा के किस्सा सुनाने लगी। उनकी धीमी आवाज़ पर शमीम कुछ चौकन्ना होकर उनकी तरफ देखने लगी। तभी सुहेल अंदर आया था। पहले तो वो चौंका और फिर मुस्कुराकर नाज के सामने वाले सोफे पर बैठ गया। "वाह! आज तो बड़े लोग आए हैं।" वो नाज पर गहरी नज़र डालकर बोला। "ये बड़े-बड़े लोग किसको कहा तुमने?" नाज ने मुस्कुराकर सुहेल से पूछा। "तुम्हें तो नहीं कहा, मैंने तो ये अलीना के लिए कहा है।" और इस दौरान पहली बार अलीना के चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। "हलवा खाओ, नाज ने बनाया है।" सरवर साहब के कहने पर उसने प्लेट में थोड़ा सा हलवा डाला। "अच्छा, फिर तो मैं खाए बगैर भी बता सकता हूँ कि ये अच्छा नहीं, बहुत अच्छा होगा।" सुहेल की तारीफ पर शमीम ने बेसाख्ता पहलू बदला। बाप कम था, बेटा भी उस पर फिदा है। वो दिल ही दिल में कुढ़ कर रह गईं। कुछ अरसे से वो यही महसूस कर रही थी। नाज के सामने आते ही सुहेल की आंखों का रंग बदलने लगता है। अपने बेटे की आंखों की जुबान समझती थी वो, लेकिन सब समझने के बावजूद वो किसी तौर पर भी अपने बेटे की ख्वाहिश को पूरा करने के हक में नहीं थी। सरवर साहब 3 भाई हैं। वो राशिद सलीम और राशिद सलीम और अलीम सलीम। सरवर साहब सबसे बड़े हैं। वालदैन ने अपनी पसंद से उनकी शादी शमीम से करवाई। बड़ी बहू की हैसियत से उनकी अहमियत हमेशा ज़्यादा ही रही। फितरतन वो एक खास ही दौरत थीं, लेकिन बज़ाहिर उनका रवैया ऐसा होता जो देखने वाले को यही एहसास दिलाता कि उनसे ज़्यादा हमदर्द कोई और नहीं। यही हासिदाना फितरत उनके तीनों बच्चों सुहेल, ज़मीर और काशवा की थी। दूसरे भाई राशिदा ने फ़ाहरा से शादी अपनी पसंद से की थी, जिस पर वालदैन कुछ अरसा उनसे नाराज़ रहे, और इस नाराज़गी को बढ़ावा देने में शमीम बेगम का बहुत बड़ा हाथ था। वजह वही हसद। फ़ाहरा हर लिहाज से उनसे बरतर थीं, शक्ल में, तालीम में, दौलत में और ख़ानदान में। लेकिन फ़ाहरा आदत की अच्छी थीं। उनकी तबीयत के ठहराव और मुखलिसी ने जल्द ही राशिद के वालदैन का दिल जीत लिया, और वो इस घर की दूसरी बहू कहलाईं। उनका एक ही बेटा था, सुहेब। अल्लाह ताला ने उन्हें मज़ीद औलाद से ना नवाजा, लेकिन वो सुहेब को पाकर ही बहुत खुश थे। उससे छोटे अलीम सलीम थे,
جن کی شادی ان کی ماموزاد کزن ناصرہ سے ہوئی۔ ان کی 2 بیٹیاں ہیں، ناز اور علینا۔ علیم صاحب اپنے بھائیوں میں سب سے زیادہ سخت مزاج کے ہیں۔ کچھ 2 بیٹیوں کی وجہ سے اور کچھ بیٹا نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنی دونوں بیٹیوں اور بیوی سے اکھڑے اکھڑے رہتے ہیں۔ ناز کو اپنے باپ کا پیار تو نہیں ملا، لیکن وہ اپنے دونوں تایا کی بہت لاڈلی تھی اور یہی بات شمیم کو بری لگتی ہے۔ انہیں اندازہ تھا کہ سہیل ناز سے شادی کرنا چاہتا ہے، لیکن انہیں ناز سے شدید چڑ تھی۔ ارے شمیم بھابی آئیے، آج آپ کو ہماری یاد کیسے آ گئی؟ فاخرہ ان سے گلے ملتے ہوئے بولی، میں نے یاد کیا تو آ گئی، تم سے تو یہ بھی نہ ہوا، یہ 2 قدم پر گھر ہے۔ وہ ان سے الگ ہو کر شکوہ کرتے ہوئے بولی، نہیں بھابی، ایسی تو کوئی بات نہیں کہ میں یاد نہیں کرتی، بس آج کل کچھ مصروفیت زیادہ رہی ہے۔ خیر اس کو چھوڑیں، آپ بتائیں کیا پئیں گی، چائے یا کوئی جوس؟ چائے کا وقت ہو رہا ہے تو وہی پیوں گی، کہہ کر ریلیکس ہو کر صوفے سے ٹیک لگا لی اور تھوڑی دیر بعد ملازمہ کی ہمراہی میں وہ چائے کے ساتھ دیگر لوازمات بھی لے آئیں۔ لیں بھابی یہ کباب ٹرائی کریں، میں نے بنائے ہیں۔ شمیم نے بڑی دقت سے مسکراتے ہوئے ایک کباب اٹھا کر پلیٹ میں رکھا۔ وہ جہاں جاتی تھیں سب ہی اپنے جوہر دکھانے میں پیش پیش رہتے تھے۔ انہیں ہمیشہ یہ بات چبھتی تھی کیونکہ خود اتنے سالوں بعد بھی ان کے ہاتھ میں ذائقہ نہیں تھا اور اس کی وجہ ان کے کچن کے معاملوں میں سے عدم دلچسپی تھی۔ کل کوئی آیا ہوا تھا؟ آخر کچھ دیر بعد ادھر ادھر کی باتوں کے بعد انہوں نے وہ سوال پوچھ لیا جس کے لیے انہیں یہاں آنا پڑا تھا۔ جی، فاہرہ چائے کا سپ لے کر بولی، میرے بھائی اور بھابھی آئے تھے۔ وہ کینیڈا والے؟ شمیم نے انگلی سے پیچھے اشارہ کیا جیسے کینیڈا پیچھے دیوار کے پار ہو۔ جی، ایک ہی تو بھائی بھابھی ہیں میرے، فاہرہ نے مسکرا کر جیسے انہیں یاد دلایا۔ وہ ہنکارا بھر کر چائے پینے لگی۔ چائے پیتے ہوئے ان کی نظریں تیزی سے کمرے کا جائزہ لے رہی تھیں۔ کمرے کا فرنیچر بدلا ہوا تھا، حتیٰ کہ دیوار پر بڑی اسکرین والا LED بھی لگ چکا تھا۔ کچھ چاہیے تھا بھابی؟ ان کی گھومتی نظریں فاہرہ کی نظروں میں آ گئی تھیں۔ اپنی چوری پکڑے جانے پر وہ سٹ پٹا کر مسکرائیں۔ نہیں، وہ میں سہیب کو دیکھ رہی تھی، وہ نظر نہیں آ رہا۔ بس بھابی اس لڑکے کی سمجھ نہیں آتی، اس کو تو دوستیاں ہی نہیں چھوڑتی۔ وہ جو کچھ دیر پہلے فاہرہ کے چمکتے چہرے کو حسد بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی، سہیب کے نام پر جو پریشانی ان کے چہرے سے جھلکی تھی، اس نے انہیں اندر تک طمانینت بخشی تھی۔ نظر رکھا کرو فاہرہ، جوان بچہ ہے، کہیں کوئی غلط سوسائٹی میں نہ پڑ جائے۔ ایک تو تم لوگوں کا اکلوتا اور لاڈلا ہے، کوئی روک ٹوک نہیں تو بگڑتے پتہ بھی نہیں چلتا۔ اب میرے ضمیر کو دیکھ لو، سہیب کا ہم عمر ہے، لیکن مجال ہے میری اجازت کے بغیر کہیں باہر جائے، اور باپ کا بھی اتنا روب ہے کہ یوں سارا سارا دن گھر سے غائب رہنے کا سوال پیدا نہیں ہوتا۔ اب وہ اپنے بچوں کی تعریف میں رتب اللسان ہو چکی تھیں اور ارد گرد کے واقعات کو جس طرح نمک مرچ لگا کر فاہرہ کو سنا رہی تھیں، فاہرہ کا دل ڈوبتا جا رہا تھا۔ وہ کمرے میں آئیں تو سرور صاحب بیڈ پر بیٹھے کسی کتاب کا مطالعہ کر رہے تھے۔ انہوں نے نظر اٹھا کر اپنی بیوی کا چہرہ دیکھا اور دوبارہ نظریں کتاب پر جما دیں۔ شمیم نے ایک نظر کتاب میں گم اپنے شوہر کو دیکھا اور کچھ لمحے سوچنے کے بعد الماری کی طرف مڑ گئیں۔ کچھ دیر یوں ہی طے شدہ کپڑوں کو ادھر سے ادھر کرتی رہیں۔ کافی دیر بعد تک وہ تھک گئیں تو الماریاں بند کر کے پلٹیں، تب بھی سرور صاحب کے انہماک میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ وہ برا سا منہ بنا کر بیڈ کی دوسری جانب جا کر لیٹ گئیں۔ کیا بات ہے، منہ کے زاویے کیوں بنے ہیں؟ کچھ دیر سرور صاحب کی آواز سنائی دی۔ آپ کو فرصت مل گئی کہ آپ غور کر لیں کہ میرا موڈ صحیح ہے یا خراب؟ اس میں فرصت کی کیا بات ہے؟ موڈ خراب ہو تو روٹین کی بات ہے۔ موڈ خراب تو روٹین کی بات ہے، ہاں موڈ خوشگوار ہو یہ ذرا روٹین سے ہٹ کے بات ہوتی ہے۔ ان کے طنز پر وہ صبر کے گھونٹ پی کر رہ گئیں کیونکہ بات بھی تو کرنی تھی۔ آج میں راشد کی طرف گئی تھی۔ اچھا تو اس میں پریشانی والی کیا بات ہے؟ انہوں نے جیسے سنا ہی نہیں۔ راشد کے گھر سارا فرنیچر نیا ہے، اتنا بڑا LED، کل اس کا بھائی آیا ہوا تھا، اتنے خوبصورت کپڑے، سویٹر، جوتیاں اور سونے کی انگوٹھی اور بھی اتنا کچھ لے کر آیا ہے۔ اچھا، وہ ہنکارا بھر کر بولے، میں آپ سے بات کر رہی ہوں۔ سن رہا ہوں، اور کیا کروں؟ وہ کتاب بند کر کے بولے، یہی تو مصیبت ہے کہ آپ کچھ کرتے نہیں۔ کیا کروں میں؟ تمہاری خواہشات پوری کرنے کے لیے پوری کرنے کے چکر میں سولی پر لٹک جاؤں؟ ناشکرے پن کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ ہمارے گھر میں اللہ کی دی ہوئی ہر چیز ہے، پر تمہارے لالچ کی کوئی حد نہیں۔ ہر وقت دوسروں کی ٹو میں رہنا، ان سے حسد کرنا، اور تمہیں کوئی کام نہیں۔ سرور صاحب میں نے ایک بات کی ہے اور آپ نے دنیا جہاں کے کیڑے مجھ میں ڈال دیے ہیں۔ یہ بات کہنے کی تھی، ہر وقت فلاں کے گھر میں یہ، فلاں کے بیوی کے پاس یہ، فلاں کے بچے وہ۔ تم خود پر دھیان دو، اپنے گھر اپنے بچوں پر دھیان دو۔ تمہیں پتہ ہے بچے کیا کرتے ہیں، ان کی روٹین کیا ہے؟ سہیل 2 دفعہ BCom میں فیل ہو چکا ہے،
آگے پڑھنے کی اسے زحمت نہیں کی۔ ضمیر کی حرکتوں اور پڑھائی دونوں سے میں مطمئن نہیں، اور کاشفا اس کی طبیعت میں عجیب خود سری اور بدتمیزی ہے۔ آپ کو صرف اپنی اولاد میں کیڑے نظر آتے ہیں۔ یہاں بات ہوتی نا ناز کی، تو اس کی تعریف میں آپ نے زمین آسمان ایک کر دینے تھے۔ ہاں کر دیتا زمین و آسمان ایک، وہ ہے ہی تعریف کے قابل۔ ناصرہ نے اپنی دونوں بیٹیوں کی تربیت بہت اچھی کی ہے۔ ناز پڑھائی میں، گھریلو کاموں میں، اخلاق میں، کردار میں، ہر بات میں پرفیکٹ ہے۔ علینا کاشوا جتنی ہے، پر کتنی سلجھی ہوئی ہے۔ تمہاری بیٹی کو فیشن، اچھل کود اور لڑنے سے فرصت نہیں۔ وہ آپ کی بھی بیٹی ہے، انہوں نے جتایا تھا، لیکن میں تربیت کی بات کر رہا ہوں جس کی ذمہ داری تم پر لاگو ہوتی ہے۔ وہ اپنا زیادہ تر وقت تمہارے ساتھ گزارتی ہے، تم سے سیکھتی ہے یہ ہر اچھی بری بات۔ ایسا کیا کر دیا اس نے جو آپ کو اس کی تربیت پر اعتراض ہو رہا ہے؟ اب کہ وہ تب کر بولی تھیں، اپنی یہ حسد والی عادت اپنے تک محدود رکھو، اس سے بچوں کے ذہن آلودہ نہ کرو۔ کاشوا کا بیہیویئر علینا کے ساتھ اچھا نہیں، اسے سمجھا دو۔ وہ اس کی کزن نہیں، بہن ہے، بہنوں کی طرح رہے۔ تم سمجھا دو تو اچھا ہے، اب میں نے اگر بات کی تو سختی سے پیش آؤں گا، کہہ کر انہوں نے نظریں دوبارہ کتاب پر ٹکا دیں، جبکہ وہ اتنی دیر کرتی رہیں جب تک نیند ان پر مہربان نہیں ہوئی۔ سلائس کی طرف بڑھتا اس کا ہاتھ وہیں رک گیا تھا۔ اس نے تعجب سے اپنی ماں کا چہرہ دیکھا، نفرت سے جن کے نقوش بگڑ گئے تھے۔ اس علینا کی بچی نے پاپا سے میری شکایت کی، غصے میں اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے تھے۔ وہ بھی ہو سکتی ہے، لیکن تمہارے باپ کے کان اس ناز نے بھرے ہیں، وہی تمہارے باپ کے کان میں من من کر رہی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آتی امی، پاپا کو اپنی بیٹی سے زیادہ دوسروں کی بیٹیاں زیادہ پیاری ہیں۔ ہر وقت ناز ناز، علینا علینا کرتے رہتے ہیں، اور وہ علینا، مجھے سخت نفرت ہے اس سے۔ اسے تو اسے بڑا شوق ہے ہر بات میں نمایاں ہونے کا۔ کلاس میں بھی اس کی کوشش ہوتی ہے، ٹیچر کچھ پوچھے تو سب سے پہلے جواب دینے والی وہ ہوتی ہے۔ ٹیچر اس کی ذہانت کی اور لڑکیاں اس کی خوبصورتی کی تعریف کرتی ہیں تو دل کرتا ہے اس کا منہ ہی نوچ لوں۔ اس نے ہاتھوں کا ایسا زاویہ بنایا جیسے واقعی اس کا منہ نوچ لے گی۔ اپنے جذبات پر قابو رکھا کرو، تمہاری یہی عادت مجھے بری لگتی ہے، فوراً بھڑک جاتی ہو۔ اس علینا کو دیکھو، خود بولی یا تم سے لڑی؟ امی پلیز، آپ بھی اب اس کی مثال دینا شروع نہ کر دیں۔ میں مثال نہیں دے رہی، تمہیں سمجھا رہی ہوں۔ جذبات اور زبان پر قابو رکھا کرو، اور علینا سے کوئی بات یا بدتمیزی کرنے کی ضرورت نہیں۔ کیوں، کیا میں اس سے ڈرتی ہوں؟ کاشفا کے تنگ کر بولنے پر شمیم نے ہاتھ میں پکڑا چائے کا کپ زور سے ٹیبل پر پٹکا۔ پھر وہی بے وقوفی والی باتیں، اگر تم نے باپ سے بے عزتی کروانی ہے تو کر لو، جو دل کرتا ہے، پھر مجھے نہ کہنا۔ وہ کپ اٹھا کر کھڑی ہو گئیں، جبکہ کاشفا کا بس نہیں چل رہا تھا وہ علینا کا گلا دبا دے۔ وہ دروازہ کھول کر اندر آئیں تو سہیب لیپ ٹاپ پر جھکا تھا۔ وہ دودھ کا گلاس سائے ٹیبل پر رکھ کر اسکرین کی طرف دیکھنے لگی۔ کیا کر رہے ہو سہیب؟ ان کا خیال تھا شاید سہیب چونک جائے گا۔ چیٹ کر رہا ہوں ماما۔ کس سے؟ میری کلاس فیلو ہے بینش۔ وہ اب اس کے ساتھ ہی بیٹھ گئیں۔ کلاس فیلو ہی ہے نا؟ اب کے سہیب نے اسکرین سے نظریں ہٹا کر فاہرہ کو دیکھا۔ وہ میری دوست بھی ہے۔ کیسی دوست؟ اب کے فاہرہ نے کافی سنجیدگی سے سوال کیا۔ یہ کیسا سوال ہے مما؟ دوست مطلب دوست جیسے سب دوست ہوتے ہیں۔ میں کو ایجوکیشن میں پڑھتا ہوں جہاں لڑکے اور لڑکیاں دونوں پڑھتے ہیں، اور دونوں سے ہی ہیلو ہائی ہوتی ہے، اور لڑکی سے فرینڈشپ کا مطلب یہ نہیں کہ میرا اس سے کوئی افیئر چل رہا ہے۔ سہیب، میں نے یا تمہارے پاپا نے کبھی تم کو کسی بات سے ٹوکا یا پابندی نہیں لگائی۔ یہ سب کہنے کا کیا مقصد ہے مما؟ کیا میں نے کوئی غلط حرکت کی ہے؟ یہ آپ کی دی ہوئی آزادی کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے؟ آپ کے وہ پوری سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ اگر آپ نے مجھے آزادی دی ہے تو مجھے اپنی لمٹ کا بھی پتہ ہے۔ لیکن بیٹا، تمہارے پاپا خوش نہیں، انہیں لگتا ہے تم اسٹڈی کو، خاص طور پر لائف کو سیریس نہیں لے رہے۔ تم ہمارے اکلوتے بیٹے ہو سہیب، ہماری زندگی کی ساری امیدیں تم سے جڑی ہیں۔ مما، ان کے جذباتی انداز پر وہ حیران ہوا تھا۔ میں نے ایسا کیا کر دیا ہے جو آج یوں آپ مشکوک انداز میں مجھ سے سوال کر رہی ہیں؟ تمہارا سارا سارا دن گھر سے باہر رہنا، تمہاری دوستی، تمہارے پاپا کو تمہاری کمپنی پسند نہیں، اور یہ لڑکیوں سے دوستی، یہ مجھے پسند نہیں۔ انہوں نے اسکرین کی طرف اشارہ کیا۔ ضمیر کو دیکھو، سب اس کی تعریف کرتے ہیں۔ پرسوں بھابھی شمیم آئی تھیں، ضمیر کی اتنی تعریفیں کر رہی تھیں کہ مجھے شرمندگی ہو رہی تھی کہ تمہاری تعریف کے لیے میرے پاس کوئی ایسی بات ہی نہیں تھی۔ مما، ضمیر میرا کزن ہے اور دوست بھی، اور میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں وہ کیا ہے اور کیا کرتا ہے، اور نہ تو اس نے ایسا کوئی کام کیا ہے کہ تائی جی اس کی تعریفیں کر کے نہیں تھکتی، اور نہ میں نے کوئی ایسا کام کیا جس پر آپ کو یا پاپا کو شرمندگی محسوس کرنی پڑے۔ آئی ایم شاکڈ۔ آخر میں اس نے جھٹکے سے لیپ ٹاپ بند کیا۔ فاہرہ نے بے ساختہ اپنا نچلا ہونٹ کچلا تھا۔ سوری بیٹا، میرا مقصد تمہیں ہرٹ کرنا نہیں تھا، انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر کہا۔ پلیز مما، ہرٹ تو آپ کر چکی ہیں، حیرت ہے آپ اور
آپ کو دوسروں کی باتوں پر یقین ہے اور اپنے بیٹے پر نہیں، اور تائی جی کو ویسے بھی بات کا بتنگڑ بنانے کی عادت ہے۔ اوکے اب چھوڑو یہ سب، میں نے ایک بات کی ہے، ماں ہوں تمہاری، کر سکتی ہوں۔ اب اپنا موڈ ٹھیک کرو اور دودھ پی لو۔ وہ اس کا ماتھا چوم کر باہر نکل گئی جبکہ اس کا موڈ بری طرح آف ہو گیا تھا۔ اس نے ابھی اپنی بائک سٹارٹ کی تھی جب پیچھے اسے ضمیر کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ رکنا نہیں چاہتا تھا، پر ضمیر کے قریب پہنچنے پر اسے رکنا پڑا۔ پر اس کا موڈ ہنوز خراب تھا۔ کہاں جا رہے ہو؟ کام سے جا رہا ہوں۔ میں بھی چلوں؟ ضرورت نہیں، میری کمپنی میں تم خراب ہو سکتے ہو۔ مطلب؟ اب کے ضمیر نے چونک کر اس کے بگڑے انداز سے کہ یہ سوال تم اپنی امی سے جا کر پوچھو۔ پر ہوا کیا ہے؟ ضمیر ہینڈل پر ہاتھ رکھ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ آج تک مما نے یا پاپا نے کبھی نہ مجھ سے کوئی سوال کیا ہے، نہ کبھی کوئی پابندی لگائی ہے، لیکن کل زندگی میں پہلی بار مما مجھ سے کہہ رہی تھی کہ انہیں لگتا ہے میری کمپنی ٹھیک نہیں، میرے دوست آوارہ ہیں، اور بھی میں پتہ نہیں کن کن بری عادتوں میں ملوث ہوں، اور یہ سب فطور مما پاپا کے دماغ میں ڈالنے والی تمہاری والدہ محترمہ اور میری ڈیرسٹ تائی جان ہے۔ آخری الفاظ سے چبا چبا کر ادا کیے تھے۔ مجھے میرے پیرنٹس کی نظر میں برا اور تمہاری تعریف اور فرما برداری کے جو جھوٹے جھنڈے کل وہ گاڑ کے گئی ہیں نا، اگر میں وہاں موجود ہوتا تو تم جانتے ہو ضمیر کیا ہوتا، کون کیا ہے، یہ تم بہت اچھی طرح جانتے ہو۔ اس کے چہرے اور آواز میں اتنا غصہ تھا کہ کچھ لمحوں کے لیے ضمیر بول ہی نہیں سکا۔ یار میری بات کا یقین کرو، میں نہیں جانتا میں نے ایسی باتیں کیوں کی، میں نے کبھی تمہارے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کی، اور تم کر سکتے بھی نہیں، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، اور مزید کوئی بات کیے بغیر اس نے بائک کو کک لگائی اور اگلے ہی پل وہ گیٹ سے باہر تھا۔ ضمیر نے غصے سے اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے زیر لب اسے گالی دی تھی۔ وہ کپڑے استری کرنے کے ساتھ ساتھ ٹی وی پر چلنے والا ڈرامہ بھی دیکھ رہی تھی، جبکہ ان سے کچھ فاصلے پر بیٹھی کاشفا ناخنوں پر نیل پالش لگا رہی تھی۔ تبھی لاؤنج کا دروازہ کھول کر دھندناتا ہوا ضمیر ان کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ آپ نے چچی کو کیا کہا صہیب کے بارے میں؟ ہے؟ شمیم نے قدرے گھبرا کر اپنے بیٹے کا منہ دیکھا۔ میں نے کیا کہنا ہے؟ وہ نظریں چرا کر بولی۔ کیا آپ چچی سے صہیب کے خلاف باتیں نہیں کر کے آئیں؟ وہ آوارہ لڑکوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے، پڑھتا نہیں، اور بھی پتہ نہیں کیا کیا۔ اس کے غصیلے انداز پر انہوں نے پاس بیٹھی کاشفا کو دیکھا جو نیل پالش ہاتھ میں پکڑے انہیں ہی دیکھ رہی تھی۔ ضمیر، یہ کیا طریقہ ہے ماں سے بات کرنے کا؟ اپنی گھبراہٹ کو انہوں نے غصے میں چھپانے کی کوشش کی تھی۔ مجھے بات کرنے کا طریقہ آپ بعد میں سمجھائیں، پہلے مجھے یہ بتائیں آپ نے باتیں کی ہیں یا نہیں؟ وہ اب پہلے سے زیادہ بدلحاظی سے بولا تھا۔ شمیم نے ضد چھو کر پٹخنے کے انداز میں استری سٹینڈ پر رکھی تھی۔ ہاں کی تھی باتیں، پر وہی کی تھی جو تم نے بتائی تھیں۔ ضمیر کا دل چاہا اپنے بال نوچ لے۔ میں نے یہ باتیں اپنے گھر میں اپنی ماں سے کی تھیں، یہ نہیں کہا تھا کہ اس کے گھر جا کر ان باتوں کا ڈھنڈورا پیٹ آئے۔ نہ تو میں نے کیا برا کیا، کیا اس کی ماں کو اس کے کرتوتوں سے ہی آگاہ کیا تاکہ اسے سمجھائیں۔ آخر کل کو کچھ برا ہوا تو بیچ میں ہمارا بھی نام بدنام ہوگا، آخر وہ بھی اسی خاندان کا حصہ ہے۔ امی امی کیا کروں میں؟ اس نے غصے سے منہ کا دیوار پر مارا۔ آپ کو کیا ضرورت تھی پرائے پھڈے میں ٹانگ اڑانے کی؟ لے دے کر سارا کام خراب کر دیا۔ قسم ہے مجھے جواب میں آپ سے قسم ہے مجھے جو اب میں آپ سے کوئی بات کروں۔ وہ غصے سے سٹینڈ کو ٹانگ رسید کرتا باہر نکل گیا۔ ذلیل کمینہ، غیر کے لیے ماں کو کتنی باتیں سنا گیا۔ ایسی ذلیل اولاد نہ ہو تو بہتر ہے۔ وہ اس باز پرس پر اچھی خاصی شرمندہ ہوئی تھی، پر غلطی ماننا ان کی فطرت میں نہ تھا۔ امی آپ کو کیا ضرورت تھی چچی سے ایسی باتیں کرنے کی؟ سہیب بالکل ایسا نہیں، آپ کی ان باتوں کی وجہ سے وہ ہم سے ناراض ہو گیا ہے۔ لو، شمیم نے حیرت سے انگلی اپنے دائیں گال پر رکھی۔ مینڈگی کو بھی زکام ہونے لگا۔ اپنی بیٹی جو انہیں ہمیشہ اپنی ہم خیال لگی تھی کہ منہ سے یہ سن کر انہیں حیرت اور تکلیف دونوں محسوس ہوئی تھی۔ تمہیں ماں سے زیادہ اس کی ناراضی کی پرواہ ہے؟ جی، کیونکہ آپ نے غلط کیا ہے، کہہ کر وہ بھی غصے سے باہر نکل گئی، جبکہ شمیم ان دونوں بہن بھائی کے رد عمل پر حیران تھی۔ وہ سیڑھیوں پر بیٹھا خاموشی سے سامنے دیکھ رہا تھا، لیکن پریشانی اس کے چہرے سے ظاہر ہو رہی تھی۔ اس کو پچھتاوا ہو رہا تھا کیوں اس نے اپنی ماں سے صہیب کے متعلق باتیں کی، جبکہ وہ جانتا تھا اپنی ماں کی عادت کو اچھی طرح۔ صہیب سے دوستی کے اسے بہت سے فائدے تھے، کچھ آمدنی محدود ہونے کی وجہ سے اور کچھ بچوں پر کنٹرول رکھنے کے لیے انہیں کم پیسے دیے جاتے تھے۔ ان تینوں بہن بھائیوں کی پاکٹ منی بہت کم تھی، باقی دونوں کو پتہ نہیں، لیکن ضمیر کا اتنے کم پیسوں میں گزارا نہیں ہوتا تھا۔ ایسے میں صہیب کی دوستی اس کے لیے تحفہ خدا بندی تھی۔ جب اسے ضرورت پڑتی وہ صہیب کے برانڈڈ کپڑے استعمال کر لیتا، اس کو موبائل بلا جھجک لے جاتا، اس کی بائک استعمال کرتا، صہیب کی پاکٹ منی کا زیادہ تر حصہ وہ استعمال کرتا، ادھار کے نام پر اسے اچھی خاصی رقم لیتا جو صہیب بعد میں اسے کبھی واپس نہ مانگتا۔ وہ ایسا ہی تھا، دوستوں کا دوست، لیکن اب جو ہوا تھا اسے سب خراب کر دیا تھا۔
खुद को अच्छा साबित करने के लिए उसने सोहेब को बुरा साबित करने की कोशिश की थी, लेकिन वो उल्टा वार उसी पर चल गया था। आज 4 दिन बाद वो सोहेब से मिलने गया था। उसे लगा उसका गुस्सा ठंडा हो गया होगा, लेकिन सोहेब ने उसे मिलने से इनकार कर दिया था। उसे ये बात तकलीफ नहीं दे रही थी कि वो मिला नहीं, बल्कि मसला ये था कि एक ख़ास मुलाकात उसे राबिया से करनी थी, जिसको वो सोहेब के नाम से फ़ोन करता और मिलता था। उससे मुलाकात के लिए उसे पैसों और सोहेब की बाइक की ज़रूरत थी। वो दोनों भाई अपनी फैमिली समेत अलीम साहब के घर मौजूद थे। वजह नाज का शानदार नंबरों के साथ ग्रेजुएशन करना था। वाह भई नाज़िया, नंबर नंबर हुए ना, पास होने का भी मज़ा आया ना। हमेशा की तरह सरवर साहब ने नाज की हौसला अफ़ज़ाई की थी और शमीम ने बुरा सा मुँह बनाया था। अलीम बहुत लकी है जो नाज और अलीना जैसी होनहार बेटियां उसे मिली। सरवर साहब जहां हमेशा नाज की काबिलियत के गुण गाते थे, वहीं राशिद साहब और फाहरा अलीना को बहुत पसंद करते थे। लकी तो मैं तब होता ना राशिद, जब अल्लाह बेटा देता। बेटियां लायक भी हों तो क्या फ़ायदा। पहले सारी उम्र इन्हें खिलाओ पिलाओ, अच्छी तालीम दिलाओ और फिर लाखों का जहेज देकर रुखसत करो। निरा नुकसान। बेटियां तो घाटे का सौदा होती हैं। लकी तो तुम हो जिसका बेटा है, और बेटी जैसी कोई ज़हमत नहीं। लकी तो सरवर भाई हैं जिनके 2 जवान बेटे हैं। एक दायाँ बाजू और एक बायाँ, बुढ़ापे में काम आएँगे। वहाँ मौजूद हर शख्स जैसे साकित रह गया था। नाज़ का कुछ देर पहले जगमगाता चेहरा यकदम तारीक हो गया था। नासरा तो शुरू से ही शोहर की ज़हनियत से वाकिफ़ थी, लेकिन यूँ सरेआम जग हँसाई की पहले नौबत नहीं आई थी। 2 बेटियों को पैदा करने के जुर्म में पहले ही उनकी गर्दन झुकी थी, ऊपर से अनचाही वो अब भी सर झुकाए बैठी रह गईं। शमीम ने मुस्कुराती नज़रों से नासरा का झुका सर और नाज़ का भुजा चेहरा देखा। अभी अपनी खुशी ठीक तरह से एन्जॉय भी नहीं कर पाई थीं कि उनके अपने बेटे ने फिर उन्हें जलते तवे पर बिठा दिया। चाचू, आप क्यों ऐसा सोचते हैं? आपका कोई बेटा नहीं, मैं हूँ। ज़मीर, सुहेब, हम सब आपके बेटे हैं। वो उठकर उनके करीब बैठ गया। साकित माहौल में हलचल पैदा हुई थी, ऐसे जैसे किसी ने स्टिल पिक्चर को प्ले कर दिया हो। तुम्हारी सोच पता नहीं कब बदलेगी अलीम, नाशुक्रेपन की भी कोई हद होती है। राशिद साहब ने माथे पर बल डालकर अलीम को देखा। तुम्हें इतनी ही तकलीफ है तो नाज मुझे दे दो। तुम इस काबिल ही नहीं कि इसके बाप कहला सको। अब के सरवर साहब के कहने पर शमीम और सुहेल ने चौंक कर उन्हें देखा। वो दोनों उनके अगले जुमले के मुंतजिर थे। सुहेल की तो जैसे दिली मुराद भर आई थी, और शमीम उनकी तो जैसे सांस सीने में अटक गई थी। नाज उठकर किचन में आ गई और उसके पीछे अलीना भी। चाय का पानी रखते हुए उसके आंसू बह निकले थे। अपनी कामयाबी पर वो कितना खुश थी, वो कितनी कोशिश करती थी अपने बाप को खुश करने की, लेकिन हर दफ़ा वो नाकाम रहती थी। अलीना की उसकी तरफ पूछती थी, पर वो जानती थी उसकी बहन रो रही है। उससे पहले वो उसकी दिलजोई के लिए आगे बढ़ती, सुहेब और ज़मीर आंधी तूफान की तरह किचन में दाखिल हुए थे। नाज़ आपी, सुहेब ने उसे कंधों से पकड़कर सीधा किया था। बहुत अफ़सोस की बात है, मैं कम से कम आप जैसी बहादुर लड़की से ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। वो झुककर उसकी आंखों में देखते हुए बोला, आपको पता है ना चाचू की आदत है। आपके ज़मीर भी उसके करीब आकर बोला, लेकिन हर चीज़ की एक हद होती है। मुझे समझ नहीं आता पापा को हमसे क्या पुरखाश है। अगर उनका कोई बेटा नहीं तो ये हमारा कसूर है। उसके सवाल पर ज़मीर ने बेचारगी से सुहेब को देखा। आप ही छोड़ें ये फजूल बातें नहीं। सुहेब, पापा हर दफ़ा हमारी इंसल्ट कर देते हैं। आपकी इंसल्ट गैरों के सामने होती है, अपनों के सामने नहीं। वहाँ सब आपके अपने थे। क्या किसी ने आपको बुरा कहा या चाचू का साथ दिया? सब उनको ही डांट रहे थे। बाहर जाकर देख लें, अभी तक उन्हें पापा और ताया जी डांट रहे हैं। और अगर आप चाहती हैं तो मैं भी उन्हें डांट कर आता हूँ कि उनकी हिम्मत कैसे हुई कि वो मेरी घबरू जवान बहन के होते हुए, बेटा ना होने का शिकवा करते करते हुए मेरी आपी की मूंछें बना दें। वो क्या किसी लड़के से कम है? सुहेब की मिसाल पर वो बेसाख्ता अंदाज में चीखने के बाद हंस पड़ी थी। कब से कोने में गुमसुम खड़ी अलीना ने बहन को हंसते देखकर गहरी सांस ली थी। ये हुई ना बात, और ये मैं आपके लिए लाया हूँ। सुहेब ने जैकेट की जेब से 2 पैकेट निकालकर उसकी तरफ बढ़ाए। नाज ने सवालिया नजरों से उसे देखा। आपके गिफ्ट हैं और इनकार का सवाल ही पैदा नहीं होता। बहन भाइयों से हक से लेती है, और ये तो फिर मैं अपनी खुशी से लेकर आया हूँ। नाज ने नजरें उठाकर सुहेब का चेहरा देखा। उसकी आंखें यकायक पानी से भर गई थीं और वो बेसाख्ता उसके साथ लग गई। आप ही, मैं आपको बहन कहता ही नहीं, मानता भी हूँ। वो उसके सर को सहलाते हुए बोला, अब छोड़ें ये रोने-धोने का प्रोग्राम और ट्रीट का बंदोबस्त करें। मैंने आपसे ज़बरदस्त ट्रीट लेनी है। हाँ, जो तुम कहो। नाज़ आंसू साफ करते हुए बोली, और आप ही मेरा गिफ्ट ड्यू रहा, क्योंकि मेरी ज़रा कड़की चल रही है। ज़मीर कान खुजाते हुए बोला, तुम्हारी जेब भरी कब होती है? नाज़ ने उसके सर पर चपत लगाते हुए कहा तो वो मुस्कुराकर सर खुजाने लगा। और तुम क्या खड़ी हमारी बातें सुन रही हो? चाय बनाओ। वो अलीना को देख कर बोला, और वो जो कुछ देर पहले सुहेब के लिए अच्छा सोच रही थी, अपनी सोच पर लानत भेजी।
आप ही आपकी बहन बिल्कुल आपके उलट है। आप इतनी स्टाइलिश, हरफन मोला मुस्कुराहट आपके होंठों से जुदा नहीं होती, बल जबकि ये उसे अलीना को देखकर बुरा सा मुँह बनाया। हर वक़्त सड़ियल अंदाज़, बंदा हँसता हुआ अंदर आता है और उसका चेहरा देखकर ऐसे लगता है पता नहीं कौन-सा गमगीन वाक़या हो गया है। निकम्मी, चाय तक नहीं बनानी नहीं आती। सड़-सड़ कर रंग अलग काला हो गया है। कौन करेगा इससे शादी? आखिर में वो फिर पटरी से उतर गया। अलीना अपनी इतनी बेइज़्ज़ती पर जैसे फट पड़ी थी। कोई ना करे शादी, कम से कम आपके पास नहीं आऊँगी। उसकी बात पर ज़मीर के साथ नाज़ भी मुस्कुरा दी थी। अलीना को नाज़ समेत सब पर गुस्सा आ रहा था, जो उसके मज़ाक उड़ाए जाने पर मुस्कुरा रहे थे। अपनी शक्ल देखी है चूहिया? मेरा दिमाग ख़राब है जो मैं तुमसे शादी के बारे में सोचूं। इतनी हसीन लड़कियां मेरे आगे पीछे फिरती हैं, उन्हें कभी मैंने लिफ्ट नहीं करवाई। तुम तो फिर शक्ल और अकल दोनों से पैदल हो। वो वाकई नाज की तरह खूबसूरत कॉन्फिडेंट नहीं थी, जो मुकाबिल को अपनी खूबसूरती या बातों से ढेर कर लेती, लेकिन इतनी कम तर भी नहीं थी जो सुहेब उसका मजाक उड़ाता, उसका बस रोने पर चलता था और वो वही कर सकती थी। उसकी आंखों में आंसू देख कर जमीन से पिटा गया था, जबकि नाज ने बेसाख्ता आगे बढ़कर उसे गले लगाया था। सोहेब, तुम मेरी बहन को तंग मत किया करो। नाज ने खफगी से उसे देखा। और तुम भी किसकी बातों पर को दिल पर ले रही हो? जानती हो वो ऐसा ही है। तसल्ली देने से हकीकत नहीं बदल सकती। चूहिया भी कभी खूबसूरत हो सकती है। वो फिर मजाक उड़ाने से बाज नहीं आया था। अलीना ने जोर जोर से रोते हुए चेहरा नाज के कंधों पर रख दिया। सोहेब, अपना मुंह बंद करो और जाओ बाहर। खबरदार जो अब दोबारा मेरी बहन का नाम बिगाड़ा। आपके नाज गुस्से से बोली। वो वैसे ही तुम्हें पसंद नहीं करती। वो जो बाहर जा रहा था एकदम रुका और आंखें खोलकर नाज के पहलू में लगी अलीना को देखने लगा। तो मैं क्या उसे पसंद करवाने के लिए मरा जा रहा हूँ? मैं तो आज सो नहीं सकूंगा। मिस वर्ल्ड हुस्न की देवी अलीना अलीम सोहेब राशिद को सख्त नापसंद करती हैं, और मेरा खुदा अब मेरा क्या होगा? वो दरवाजे के साथ लग कर रोने की एक्टिंग करने लगा। नाज ने बड़ी मुश्किल से मुस्कुराहट रोक कर जमीर को इशारा किया, जो उसे खींचता हुआ बाहर ले गया। बाहर निकलते ही वो दोनों हंसते हंसते लोटपोट हो गए थे। फाहरा घर में दाखिल होते ही राशिद साहब ने गुस्से से फाहरा को आवाज़ दी थी, और वो जो काम वाली मासी से स्टोर की सफाई करवा रही थी, घबरा कर बाहर निकली। क्या हुआ राशिद, खैरियत है? राशिद को गुस्सा कम ही आता था, और अगर आज वो गुस्से में दिखाई दे रहे थे तो ज़रूर कोई वजह थी। सोहेब कहाँ है? क्यों, क्या हुआ? वो घबरा कर पूछने लगी। मैं क्या पूछ रहा हूँ, कहाँ है वो? वो अब हलक के बल चिल्लाए। वो घर पर नहीं है, बुलाओ उसे जहाँ भी वो है, कहकर वो उसके कमरे की तरफ बढ़ गए, जबकि वो परेशानी से सोहेब का नंबर डायल करने लगी। राशिद अभी तक सोहेब के कमरे में थे, जबकि वो परेशानी से गेट के सामने टहल रही थी। 15 मिनट बाद उन्होंने उसकी बाइक की आवाज़ सुनी थी। अगले ही लम्हे वो गेट के अंदर था। खैरियत मम्मा, आपने इतनी इमरजेंसी में मुझे क्यों बुलवाया? वो परेशानी से उनका चेहरा देखने लगा। तुम्हारे पापा बहुत गुस्से में हैं। क्यों? वो हैरान हुआ। पता नहीं, लेकिन मुझे लगता है उन्हें गुस्सा तुम पर है। वो तुम्हारे रूम में है। फाहरा के कहने पर वो सर हिलाकर अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगा। वो दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। फाहरा भी उसके पीछे थी। आहट पर राशिद ने मुड़ कर देखा, और उसे देखते ही उनका जलाल उनके चेहरे से छलकने लगा। ये क्या है? राशिद ने अपनी हथेली उसके सामने फैलाई, जिसमें सिगरेट की डिबिया थी। हैरान परेशान खड़ी फाहरा बेसाख्ता 2 कदम आगे आई थी। मैं पूछ रहा हूँ ये क्या है? अब के राशिद साहब जोर से बोले। आई डोंट नो पापा, मैं नहीं जानता ये कहाँ से आई। ये सिगरेट मेरे नहीं। तुम्हारे नहीं तो तुम्हारे कमरे में तुम्हारी साइड टेबल की दराज में कहाँ से आए? तुम स्मोकिंग करते हो सोहेब? फाहरा रोहांसी होकर बोली। मम्मा, मैंने आज तक कभी सिगरेट को हाथ भी नहीं लगाया। मैं कसम खा कर कह रहा हूँ। माँ के आंसू और बाप का गुस्सा देख कर वो कंफ्यूज हो गया था। फिर ये कहाँ से आए? राशिद एक बार फिर दहाड़े। सोहेब ने सिर्फ एक लम्हे के लिए सोचा और फिर सच बोल दिया। ये ज़मीर की सिगरेट है, वो स्मोकिंग करता है। फाहरा ने होंठों पर हाथ रख लिया, जबकि राशिद साहब ने डिबिया फर्श पर पटक दी। बकवास करते हो तुम। अपनी गलती अब तुम ज़मीर पर डाल रहे हो, और उसके लिए तुम्हारे पास क्या जवाब है? क्या ये भी ज़मीर ने किया है? उन्होंने उसकी मार्कशीट उसके आगे की। वो पूरे 2 सब्जेक्ट में फ़ेल था। बोलो, ये भी ज़मीर ने किया है? अब के सोहेब कुछ नहीं बोला था, उसका सर झुका था। ये देख लिया ना लाड प्यार का नतीजा। पढ़ाई में ज़ीरो, गलत हरकतें, ऊपर से झूठ, और एक और कारनामा सुनो अपने सपूत का। जवान हो गया है तुम्हारा बेटा, लोगों की बेटियों का पीछा करता है, उनके घर फ़ोन करके उन्हें तंग करता है। वो देख सोहेब को रहे थे, लेकिन मुखातिब फाहरा से थे, उन जिनके चेहरे पर एक रंग आ रहा था और एक जा रहा था। सोहेब ने चौंक कर सर उठाया। ये राबिया कौन है? मैं नहीं जानता पापा, वो हैरान होकर बोला, लेकिन अगले ही लम्हे राशिद साहब का जोरदार थप्पड़ उसको दिन में तारे दिखा गया था। वो जैसे शौक होकर बाप का चेहरा देखने लगा। जब से उसे होश संभाला था, उसे याद नहीं पड़ता था कि उसके माँ या बाप ने उस पर हाथ उठाया हो। फाहरा ने बेसाख्ता अंदाज में आगे बढ़कर राशिद साहब का हाथ थामा था। क्या कर रहे हैं राशिद? उन्होंने सोहेब का शॉक्ड चेहरा देखकर राशिद को टोका था। एक थप्पड़ से तुम्हारी याददाश्त वापस आ गई है, या मैं खुद याद करवाऊं? सोहेब अब भी कुछ नहीं बोला, लेकिन उसके भींचे हुए होंठ उसके गुस्से की तर्जुमानी कर रहे थे। राबिया वो लड़की है जिसका तुम रोज कॉलेज तक पीछा करते हो, उसके घर फोन करते हो। आज उसके वालिद मेरे ऑफिस आए थे कि मैं तुम्हें समझाऊं।
نہیں تو وہ تمہیں سمجھائیں گے۔ راشد صاحب نے فاہرہ کو بتانے کے بعد اسے دیکھا۔ میں اس نام کی کسی لڑکی کو نہیں جانتا۔ صہیب اس دفعہ ایک لفظ پر زور دے کر بولا، کیا یہ تمہاری بائک کا نمبر نہیں؟ انہوں نے اس کی بائک کا نمبر دہرایا۔ یا یہ تمہارا موبائل نمبر نہیں؟ تمہارے کیے سب بےہودہ میسیجز بھی انہوں نے پڑھائے مجھے، اور میرا دل چاہا زمین پھٹی اور میں اس میں سما جاؤں۔ کیا ہم نے تمہیں یہ سکھایا ہے؟ تمہاری اپنی کوئی بہن نہیں تو کیا تم کسی اور لڑکی کی عزت کا بھی خیال نہیں؟ پاپا میں کہہ رہا ہوں نا کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، یہ سب ضمیر کی حرکت ہے۔ وہ میری بائک لے کر جاتا تھا اور میرا موبائل بھی استعمال کرتا تھا، اور رابعہ نامی لڑکی سے اس کی دوستی تھی۔ اے نفس صہیب، بند کرو اپنی بکواس۔ کیوں تم بار بار اپنی غلطی ضمیر پر ڈال رہے ہو؟ سب جانتے ہیں وہ ایسا لڑکا نہیں۔ صہیب نے بے بسی سے اپنے ماں باپ کو دیکھا۔ بہتر ہوگا تم اپنی غلطی مان لو۔ راشد صاحب کے جتاتے ہوئے انداز پر اس نے سنجیدہ نظر ان پر ڈالی تھی۔ جب میں نے کوئی غلطی کی نہیں تو میں کیسے اسے مان لوں؟ تو تم نہیں مانو گے؟ میں نے کچھ نہیں کیا پاپا، وہ مزید سنجیدگی سے بولا۔ ٹھیک ہے، تو تم جیسے نافرمان لڑکے کے لیے میرے گھر میں کوئی جگہ نہیں۔ میں مزید تمہاری وجہ سے کوئی بے عزتی برداشت نہیں کر سکتا۔ تم جا سکتے ہو۔ راشد فاہرہ کے دل پر گھونسا سا لگا تھا۔ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ وہ بچہ ہے، بچوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ تو اس سے کہو اپنی غلطی مانے، انہوں نے کہہ کر رخ موڑ لیا تو فاہرہ نے ملتجائی انداز میں اس کا بازو تھاما۔ سہیب بیٹا، ہم تمہارے پیرنٹس ہیں، اگر تم سے غلطی ہوئی ہے تو مان لو، ہم معاف کر دیں گے۔ مما، اگر میں نے ایسا کچھ کیا ہوتا تو میں ضرور مان لیتا، لیکن کسی دوسرے کی غلطی کیوں میں اپنے سر لوں؟ آپ ضمیر سے جا کر کیوں نہیں پوچھتی؟ کہہ کر وہ رکا نہیں تھا۔ سہیب، فاہرہ اس کو پکارتی ہوئی اس کے پیچھے بھاگی تھی، جبکہ راشد صاحب نڈھال ہو کر وہیں بیٹھ گئے تھے۔ زور سے آتی آواز سن کر ناز اور علینا نے پہلے ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر دونوں تیزی سے باہر آئی تھیں، جہاں شمیم ناصرہ کو سہیب کی سنا رہی تھی۔ اندھیر مچا دیا اس لڑکے نے، غلطیاں خود کر کے نام میرے معصوم بیٹے پر لگا دیا۔ میں کب سے اس لڑکے کی حرکتیں دیکھ رہی تھی، اور میں نے فاہرہ کو آگاہ بھی کیا تھا، پر مجال ہے کوئی دھیان دیا ہو۔ اب خود ہی بھگت رہے ہیں۔ بھئی سچی بات تو یہ ہے کہ نیکی کا تو زمانہ ہی نہیں رہا۔ لیکن آپا، سہیب تو بالکل ایسا نہیں۔ تو کیا میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ ناصرہ کی طرف داری شمیم کو بری لگی تھی۔ راشد تو اسے اتنا ناراض تھا کہ اسے گھر سے نکالنے کے در پہ تھا۔ اب فاہرہ اسے کینیڈا بھیج رہی ہے اپنے بھائی کے پاس۔ ناز واپس کمرے میں آ گئی اور اس کے پیچھے علینا بھی۔ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اسے جوتا بدلتے دیکھ کر علینا نے پوچھا۔ سہیب سے ملنے، کیونکہ مجھے اس کہانی پر یقین نہیں آ رہا جو تائی جی نے سنائی ہے۔ علینا نے برا سا منہ بنایا، پر مجھے تو کوئی شک محسوس نہیں ہوا۔ مجھے تو شروع سے ان کی حرکتیں پسند نہیں، اور یہ لڑکی والی بات اس پر تو مجھے 100% یقین ہے، وہ ہیں ہی ایسے کریکٹر لیس۔ آخری لفظ اسے زیر لب کہا تھا۔ نہیں، وہ شرارتی ہے، منہ پھٹ ہے، لیکن کریکٹر لیس نہیں۔ ناز غصے سے اسے دیکھ کر بولی تھی۔ میں آتی ہوں۔ وہ مزید کچھ کہے بغیر باہر نکل گئی، جبکہ علینا نے مسکرا کر کندھے اچکائے۔ اسے لگا اللہ نے بدلہ لے لیا جو سلوک وہ اسے کرتا رہا ہے۔ وہ نوک کر کے اندر آئی تو سہیب بیڈ پر لیٹا تھا۔ دروازہ کھلنے پر اس نے گردن گھما کر دیکھا اور اسے دیکھ کر ایک دم اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ آپ ہی آئے نا؟ اس کے مسکرانے پر ناز بغور اس کا چہرہ دیکھتی ہوئی اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ وہ اسے کافی کمزور لگا تھا صرف 2 دنوں میں۔ آپ بھی کوئی الزام لگانے آئی ہیں؟ اس کے لہجے اور الفاظ پر وہ تڑپ اٹھی تھی۔ سہیب، میں لگاؤں گی تم پر کوئی الزام اور کوئی دوسری بات، کوئی کچھ بھی کہے، مجھے تم پر پورا یقین ہے۔ میں کوئی تصدیق مانگنے نہیں آئی، بس مجھے سن کر اتنی تکلیف ہوئی کہ میں ایسی طرح اٹھ کر آ گئی۔ خوشی ہوئی آپ ہی کہ کسی کو تو میرا یقین ہے، ورنہ میرے اپنے ماں باپ کو تو میرا یقین ہی نہیں۔ ایسا نہیں سہیب، ان کو تم پر پورا یقین ہے۔ اسے سر جھٹکا۔ یہ یقین ہے کہ میری بات سنے بغیر کسی کی باتوں میں آ کر مجھ پر فرد جرم عائد کر دیا، کسی کی غلطی مجھ پر تھوپ دی۔ تمہیں انہیں سچائی بتانی چاہیے تھی۔ کوشش کی تھی، وہ مایوسی سے بولا۔ سب کام جو ضمیر نے کیے وہ اسے مجھ پر لگا دی، اور میرے ماں باپ نے یقین بھی کر لیا۔ بہرحال اس نے گہرا سانس لیا۔ میں اب یہاں رہنا ہی نہیں چاہتا۔ ناز نے چونک کر اسے دیکھا۔ مطلب؟ سہیب نے نظریں گھما کر ناز کا چہرہ دیکھا۔ میں ماموں کے پاس جا رہا ہوں اور وہیں رہوں گا، کیونکہ آپ ہی میں لوگوں کے درمیان نہیں رہ سکتا جو مجھ پر اعتماد نہیں کرتے، جو میرے کردار پر شک کریں، جن کو مجھے صفائیاں دینی پڑے، میں ان کے ساتھ رشتہ قائم نہیں رکھ سکتا۔ اس کی بات سے ناز کو اندازہ ہو گیا کہ اس کا ارادہ پختہ ہے۔ ناز کی جو اس سے جو اٹیچمنٹ تھی، اس کی وجہ سے اسے اس کے جانے کا دکھ ہو رہا تھا۔ یہی بات اس کی آنکھوں میں آنسو لے آئی، جسے دیکھ کر سہیب بھی پریشان ہو گیا۔ آپ ہی پلیز، آپ روئے نہیں۔ اس نے ناز کا ہاتھ تھام لیا۔ میں پہلے ہی بہت پریشان ہوں۔ کب جا رہے ہو؟ وہ اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے بولی۔ آج رات کو۔ اتنی جلدی؟ وہ بے ساختہ بولی۔ اور اگر میں نہ آتی تو تم نے ملنا بھی نہیں تھا مجھے۔ اس کے کہنے پر وہ نظریں چرا گیا۔ آپ ہی میں کچھ نہ کرتے ہوئے بھی مجرم بن گیا ہوں، اور میرے اپنوں میں ہی کچھ چہرے ایسے ہیں جو میں دیکھنا نہیں چاہتا، اس لیے جا رہا ہوں، شاید دور رہوں تو بھول سکوں۔ بہرحال وہ گہرا سانس لے کر بولا۔ آپ سے میں ہمیشہ رابطے میں رہوں گا۔ ٹھیک ہے، اور اپنا بہت خیال رکھنا، اور یہ مت سمجھنا کہ تم پر کوئی یقین نہیں کرتا، سب کرتے ہیں، اور سچائی زیادہ دیر چھپتی نہیں، کبھی نہ کبھی سامنے آ جاتی ہے۔ تم اپنا دل کسی کی طرف سے برا مت کرو۔ وہ اس کا گال تھپ تھپا کر بولی تو وہ مسکرا دیا۔
وہ लाउंज में दाखिल हुई तो वो खाली थी। हालाँकि कुछ देर पहले उससे आवाज़ें आ रही थीं। उसने सोफ़े पर बैठकर दोनों पैर भी ऊपर रख लिए और रिमोट उठाकर टीवी बदलने लगी। तभी शमीम हाथ में लिफ़ाफ़ा लिए अंदर दाखिल हुई। "अम्मी नाश्ता मिलेगा?" शमीम ने सोफ़े पर बैठने से पहले गुस्से से उसे घूरा, "हो गई तुम्हारी सुबह, दोपहर का 1:30 बज रहा है।" "उफ़्फ़ो अम्मी, अब सुबह-सुबह लेक्चर शुरू ना कर दें।" वो बेज़ार सा चेहरा बनाकर बोली, "ये लेक्चर है, ये तुम्हारी उम्र है माँ से खिदमतें करवाने की। तुम्हारी उम्र में लड़कियाँ सारा घर सँभाल लेती हैं और तुम माँ को कहती हो तुम्हें नाश्ता बना कर दे। आपने नहीं देना तो साफ बता दें, इतना दिमाग क्यों पका रही हैं?" काशिफ़ा गुस्से से बोलती हुई बाहर निकल गई, जबकि अपनी नाखल्फ़ औलाद की ज़ुबान को शमीम कितनी देर कोसती रही। काशिफ़ा जब वापस आई, तो उसके हाथ में चाय का मग था। "ये क्या है?" शमीम के हाथों में पकड़ी तस्वीरों को देखकर काशिफ़ा ने पूछा। "सुहेल के लिए।" शमीम के जवाब पर काशिफ़ा ने अबरू उचकाए। "भाई से पूछा आपने?" "क्यों, उससे क्यों पूछूँ?" वो माथे पर बल डालकर बोली, "क्योंकि शादी भाई ने करनी है और आपको पता है वो लड़की उनमें से कोई नहीं।" काशिफ़ा के जताते हुए अंदाज़ पर एक लम्हा के लिए उनके हाथ रुके थे। "जानती हूँ, इसीलिए तो कर रही हूँ, क्योंकि जो वो चाहता है मैं ऐसा नहीं चाहती। नाज़ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं।" काशिफ़ा उनके अंदाज़ पर मुस्कुराई थी। "पसंद तो वो मुझे भी नहीं, लेकिन यहाँ बात मेरी या आपकी पसंद की नहीं। ये भी जानती हूँ, लेकिन मुझे जो करना है वो तो मैं करूँगी।" काशिफ़ा ने बग़ौर उनका चेहरा देखा और कंधे उचकाकर टीवी की तरफ मुतवज्जह हो गई। रात को खाना खाने के बाद वो सब लाउंज में बैठे थे। शमीम को लगा यही मुनासिब मौका है जहाँ बात की जा सकती है। वो तस्वीरों वाला लिफाफा हाथ में लिए अंदर आ गई। "सुहेल, ये देखो।" "ये क्या है अम्मी?" सुहेल ने कुछ हैरान होकर वो लिफाफा थामा। सुहेल के साथ बाकी सबकी नज़रें भी उस सफ़ेद लिफाफे पर ठहर गईं। पहली तस्वीर के बाद दूसरी, तीसरी और फिर तो चौथी तस्वीर देखने के बाद वो हैरान नज़रों से माँ का चेहरा देखने लगा। "ये क्या है?" उसके पूछे पर साथ बैठे ज़मीर ने तस्वीरें उसके हाथ से ले लीं। "ये लड़कियों की तस्वीरें हैं। इनमें से जो तुम्हें अच्छी लगे बता दो, ताकि वहाँ रिश्ते की बात चला सकूँ।" सोहेल के लिए ये बात इतनी अचानक थी कि वो कुछ लम्हों के लिए बोल ही नहीं सका। 30 सालों के तुम होने वाले हो। पिछले 2 सालों से मैं तुम्हारे पीछे लगी हूँ, शादी कर लो। हर बार तुम्हारी टाल-मटोल होती है। इस टाल-मटोल के पीछे जो भी कोई वजह हो, मुझे उससे कोई सरोकार नहीं। मुझे बस अब तुम्हारी शादी करनी है। उन्होंने सोहेल को कोई मौका नहीं दिया कि वो नाज़ का नाम ले सके, और इतना वो भी जानती थी कि बाप के सामने वो लिहाज़ में नाज़ का नाम नहीं लेगा। "भाई, ये वाली लड़की सबसे बेहतर है।" ज़मीर ने शोखी से एक तस्वीर उसके सामने की, तो काशफ़ा भी उठकर भाइयों के करीब आ गई। "शमीम बेगम, मेरा ख़्याल है इतना बड़ा फ़ैसला लेने से पहले बाहिमी मशवरा करना ज़रूरी होता है।" सरवर साहब बड़ी संजीदगी से पूछ रहे थे। "मैंने अभी तो कोई फ़ैसला नहीं किया। अभी सिर्फ़ तस्वीरें दिखाई हैं, फिर बाहिमी मशवरे से ही फ़ैसला होगा।" "ठीक है, अगर तुम्हें सोहेल की शादी का इतना ही शौक है तो कर देते हैं, लेकिन इसके लिए ज़रूरी नहीं घर-घर जाकर बच्चियों को देखा जाए, जबकि घर में बच्चियाँ मौजूद हैं।" शमीम के सर पर धमाका हुआ था, वही हुआ जिसका डर था। मतलब बड़ी दिक्कत से उनके मुँह से ये लफ्ज़ निकला था, "मैं नाज़ की बात कर रहा हूँ। मैंने शुरू से ही सोच रखा है कि सोहेल की शादी नाज़ से होगी।" सोहेल जो परेशानी से सोच रहा था कैसे नाज़ के बारे में बात करे, एकदम गहरा साँस लेकर रिलैक्स हुआ था। काशफ़ा ने माँ की तरफ देखा, वो जानती थी वो इस वक़्त अपना गुस्सा दबा रही हैं। "क्यों, तुम्हें कोई एतराज़ है?" सरवर साहब ने एतराज़ के बारे में ऐसे पूछा था जैसे कह रहे हो एतराज़ करके देखो। "जब आपने फ़ैसला कर लिया है तो मैं क्या कह सकती हूँ?" "नहीं, तुम कह सकती हो।" उन्होंने जैसे फ़राख़-दिली का मुज़ाहरा किया। "मुझे सोहेल के लिए नाज़ पसंद नहीं।" "क्यों?" सरवर साहब ने माथे पर बल डालकर पूछा, जबकि सोहेल ने भी बड़ी संजीदा नज़र उन पर डाली। "जोड़ नहीं बनता दोनों का। नाज़ की काबिलियत से आप बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। हमेशा टॉप करती रही है और 2 साल से मल्टीनेशनल कंपनी में बहुत अच्छी पोस्ट पर ज़बरदस्त सैलरी के साथ काम कर रही है, जबकि सोहेल ग्रेजुएट नहीं। ये अलग बात है कि ये बात हमारे अलावा किसी और को पता नहीं, और दूसरा, सोहेल जॉब नहीं करता, वहाँ से कभी हाँ नहीं होगी, उल्टा हमारी बेइज़्ज़ती होगी।" बस ये बात थी। सरवर साहब ने जैसे नाक से मक्खी उड़ाई। "ये तालीम, शक्ल-ओ-सूरत और काबिलियत, ये बातें गैरों में देखी जाती हैं, अपनों में नहीं। और तुम्हें क्या लगता है, अपनी इतनी काबिल भतीजी को मैं गैरों में भेज दूँगा? कभी नहीं। और जहाँ तक हाँ या ना की बात है, मैं जानता हूँ, मेरा भाई कभी मुझे ना कर ही नहीं सकता। क्यों सोहेल, तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं?" आखिर में उन्हें ख़्याल आ ही गया कि जिसकी शादी करवानी है, उससे भी पूछ लिया जाए। "नहीं अब्बू, आपकी खुशी में मेरी खुशी है।" उसके कहने पर ज़मीर और काशफ़ा ने मुस्कुराते हुए उसका चेहरा देखा। "तो अब्बू, इनमें से मैं कोई पसंद कर लूँ?" ज़मीर ने शरारत से उन तस्वीरों की तरफ इशारा किया। "नहीं बेटा जी, तुम्हें भी ज़हमत करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि तुम्हारे लिए भी मैं सोच चुका हूँ। मैं नाज़ के साथ अलीना का भी हाथ माँगने वाला हूँ।" उन्होंने शमीम बेगम के सर पर एक और धमाका किया था। वो एक झटके से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई थी। शमीम दोनों हाथों में सर दिए बैठी थीं। एक नज़र उसे देखकर दोबारा पहली वाली पोज़ीशन में चली गईं। "अम्मी, ये क्या हो रहा है? अब आपने अब्बू को मना क्यों नहीं किया?" एक नाज़बाज़ी को बर्दाश्त करना मुश्किल था। ऊपर से ये अलीना, आप जानती हैं वो मुझे कितनी बुरी लगती है।
मैं बतौर कज़न उसे पसंद नहीं करती, भाभी बनाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और अब्बू ने क्या तमाशा बनाया हुआ है, जो वो हुक्म दे दें, हमें पसंद हो या नहीं, हमें करना होगा। क्या शादियाँ भी यूँ थोपी जाती हैं? कल मेरी शादी की बात हो, तो अब्बू कह दें कि मुझे भी ज़हमत करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो मेरे बारे में सोच चुके हैं। तो ये उनकी बहुत बड़ी गलतफ़हमी है कि मैं मान जाऊँगी। मुझ पर ये फ़ॉर्मूला अप्लाई करने की कोशिश भी ना करें, मेरे साथ ज़बरदस्ती की ना, तो मैं घर से ही भाग जाऊँगी। इतने इश्तिहार से बोलने के बाद उसका साँस फूल गया था। अम्मी आप सुन रही हैं ना? अपनी बात का रिएक्शन ना देख कर उसने उनका कंधा हिलाया था और वो जैसे फट पड़ी थीं। तुमने जो बकवास की है सुन लिया है मैंने, तुमने भी जो करना है कर लो मेरी बला से। इससे पहले वो मज़ीद कुछ कहती ही दरवाज़ा नॉक करके ज़मीर अंदर आया था। क्या हुआ है? आप सब कमरों में क्यों घुस गए हैं? वो मुस्कुरा कर कहता हुआ बेड पर लेट गया, जबकि शमीम और काशफ़ा ने कहर भरी नज़रों से उसकी मुस्कुराहट देखी। क्या अबू ने आपके लिए जो फ़ैसला किया है, आप इससे खुश हो? काशफ़ा के सवाल पर शमीम ने भी उसका चेहरा देखा था। मैं नाखुश भी नहीं हूँ, लेकिन आप लोगों का मूड क्यों ऑफ है? अब कि उसे गौर से अपनी माँ और बहन के बिगड़े हुए तासुरात देखे। क्योंकि अम्मी को ना नाज़बाजी पसंद है और ना अलीना। काशफ़ा के कहने पर वो सवालिया नज़रों से माँ का चेहरा देखने लगा। क्यों अम्मी, आपको क्यों एतराज़ है? बस है एतराज़, और किसी को नापसंद करने के लिए ज़रूरी नहीं कोई वजह हो। अच्छा, वो मुस्कुराया था। अच्छी लॉजिक है, ये लॉजिक आपने अब्बू को भी देनी थी। मेरे साथ ज़्यादा बकवास करने की ज़रूरत नहीं, ना अपने बाप का ड्रावा दो मुझे। अ, वो ज़मीर उठकर उनके करीब आ गया। अम्मी, नाज़-बाजी सोहेल भाई को पसंद है। सोहेल भाई खुश है इस रिश्ते से। वो तो मैं शुरू से ही देख रही हूँ, तुम अपनी बात करो। अब कि उन्होंने तीखी नज़रों से उसे देखा। खैर, मेरी तो शुरू से ऐसी कोई ख़्वाहिश नहीं थी, लेकिन जब अब्बू ने अलीना का नाम लिया तो मुझे कोई हर्ज भी नहीं लगा, क्योंकि मेरे जैसे आदमी के साथ गुज़ारा करने के लिए अलीना जैसी उल्लू लड़की ही सही रहेगी। ज़्यादा चूँ-चाँ करने वाली लड़कियाँ मुझे पसंद भी नहीं। और दूसरी अहम बात, मैं अलीना के प्रपोज़ल से ना करके अब्बू से दुश्मनी मोल नहीं ले सकता। अभी तक मैं बेकार हूँ और अब्बू की कमाई पर चल रहा हूँ। ना करके फाकों मरता, कहकर उसे बहन और माँ की शक्ल देखी, जो उसकी बात से इत्तेफ़ाक कर रही थीं। वैसे तुम दोनों भाइयों ने कभी ये सोचा है कि तुम लोगों की माँ के भी कुछ अरमान हैं? तो अम्मी पूरे करें अपने अरमान, किसने रोका है? क्या हाँ पूरे करूँ अपने अरमान? जहेज़ के नाम तिनका भी नहीं मिलना, बेटों की माँ क्या कुछ नहीं करती, और मैं तो बहुएँ भी अपनी पसंद से नहीं ला सकी, और वो दोनों बहनें, तुम्हारे बाप की चहेतियाँ, अभी से मेरे सीने पर मूँग दलती हैं, बाद में पता नहीं क्या करेंगी। आखिर में उन्होंने अपनी आवाज़ में दिक्कत पैदा कर ली, ज़मीर ने उन्हें बाजू के घेरे में ले लिया। क्यों फ़िक्र करती हैं? अम्मी, सोहेल भाई का तो मुझे पता नहीं, लेकिन खुद की मैं गारंटी देता हूँ। अलीना वही करेगी जो आप उसे हुक्म देंगी। मेरी तरफ से आपको पूरी इजाज़त है। उसके बाल खींचें, थप्पड़ लगाएँ, झाड़ू लगवाएँ, बर्तन धुलवाएँ, जो मर्ज़ी करें। शमीम ने जाँचती नज़रों से अपने होनहार बेटे का चेहरा देखा, जहाँ मज़ाक की रमक भी ना थी। उनके जलते कलेजे में कुछ तो ठंडक पड़ी थी। अस्तग़फ़िरुल्लाह। नासरा और अलीम ने हैरत से टेबल पर पड़े मिठाई के टोकरे को देखा था। "हैरियत भाई साहब, ये किस खुशी में?" सबसे पहले अलीम ने सवाल किया था। "बताता हूँ, ज़रा राशिद और फ़ाहरा भी आ जाएँ।" नाज़रा ने बेसाख्ता अलीम का चेहरा देखा, जो भाई और भाभी के अंदाज़ समझने की कोशिश कर रहे थे। "नाज़ बेटा, तुम ज़रा इतनी देर में अच्छी सी चाय बना कर लाओ।" "जी ताया जी।" वो मुस्कुरा कर कहती हुई किचन में आ गई, जहाँ अलीना पहले से मौजूद थी और चाय का पानी रख चुकी थी। "ये ताया जी इतनी मिठाई क्यों लेकर आए हैं?" अलीना के लहजे के साथ चेहरे पर भी उलझन थी। शायद सुहेल या ज़मीर की नौकरी लग गई हो, या हो सकता है उनका रिश्ता तय कर दिया हो। नाज़ कैबिनेट से कप निकालते हुए बोली। और ये भी हो सकता है कि वो आपका रिश्ता मांगने आए हों। अलीना ने शरारती अंदाज में मजाक किया था, लेकिन नाज़ को उसका ये मजाक बिल्कुल पसंद नहीं आया था। अलीना, मुझे इस किस्म का बेहुदा मजाक बिल्कुल पसंद नहीं। अलीना ने एक नज़र बहन के नाराज़ चेहरे को देखा, फिर तो खामोश हो गई। अस्सलाम वालेकुम। फ़ाहरा और राशिद एक साथ अंदर दाखिल हुए थे। आओ भई फ़ाहरा और राशिद, तुम लोगों का ही इंतज़ार हो रहा था। खैरियत भाई साहब, इतनी इमरजेंसी में बुलवाया आपने? फ़ाहरा ने हैरत से मिठाई के टोकरे देखकर सरवर साहब से पूछा था। मैं कोई सस्पेंस नहीं रखूँगा, सीधी-सीधी बात करूँगा। मैं यहाँ नाज़ और अलीना का रिश्ता लेने आया हूँ। मिठाई इसलिए लेकर आया हूँ कि मैं पूछने नहीं, रिश्ता पक्का करने आया हूँ। और मुझे उम्मीद है मेरा भाई मुझे इनकार नहीं करेगा। नासरा ने फ़ौरन अलीम साहब का चेहरा देखा। वो नहीं चाहती थीं कि वो फ़ौरन हाँ करें। भाई साहब, दोनों बच्चियाँ आपकी हैं, पर इतनी जल्दी क्या है? और अलीना, वो तो अभी ग्रेजुएट कर रही है। आखिरकार वो हिम्मत करके बोल पड़ी थी। जवाबन अलीम साहब ने एक घुसीली नज़र उन पर डालकर उन्हें मज़ीद कुछ कहने से रोका था। नासरा, जाँच-पड़ताल गैरों में की जाती है, अपनों में नहीं। क्यों, तुम्हें इस रिश्ते पर एतराज़ है? सरवर साहब को नासरा का बोलना बुरा लगा था। नहीं भाई साहब, ऐसी बात नहीं। वो घबरा कर बोली। तभी नाज़ चाय की ट्रे लिए अंदर आई थी। नासरा ने बगौर उसका चेहरा देखा। उसका चेहरा सपाट था। उन्हें अंदाज़ा नहीं हो सका कि वो सुन चुकी है या नहीं।
सब कुछ सुनती देखती फाहरा ने पहले अपने शोहर को सवालिया नज़रों से देखा और उनकी तरफ से मुस्बत इशारा मिलने पर वो बोल उठी थी, माजरत चाहती हूँ, मैं दरमियान में बोल रही हूँ लेकिन बोलना ज़रूरी है। भाई साहब, वो सरवर साहब को मुखातिब करके बोली, जिस तरह आपको नाज पसंद है इसी तरह मुझे और राशिद को अलीना बहुत पसंद है, और ताया ताई होने के नाते हमारा भी कुछ हक बनता है। एक बेटी आपके घर जाएगी तो दूसरी बेटी पर हमारा भी कुछ हक बनता है। फाहरा के कहने पर नासरा ने बड़ी ममनून नज़रों से अपनी जिठानी को देखा, जो उनकी नज़रों में देख कर तसल्ली देने के अंदाज में मुस्कुराई थी। हाँ, हाँ, क्यों नहीं अलीना, पर तुम्हारा ही हक बनता है। सबसे पहले बोलने वाली शमीम थी, और रसूल की बात भी यही है, क्यों सरवर साहब? आखिर में उन्होंने अपने शौहर से पूछा था। सरवर साहब कुछ कहने के बजाय अलीम की तरफ देखने लगे। बोलो अलीम, आपके राशिद साहब भी बोले थे। मैं क्या बोलूँ भाई साहब, मुझे तो अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि यूँ अचानक मेरी परेशानियों का सद्देबाब होगा। वो वाक़ई खुश हो गए थे। सब कुछ आनन-फानन तय पा गया था और जिन 2 के मुस्तकबिल का फ़ैसला हुआ था, वो दोनों खुश नहीं थीं, लेकिन यहाँ ज़ुबान खोलने की इजाज़त भी नहीं थी। दरवाज़ा खुलने पर दोनों ने चौंक कर दरवाज़े को देखा, जहाँ नासरा खड़ी थीं। वो चुपचाप खामोशी से आकर नाज़ के करीब बैठ गईं। अभी कुछ दिन पहले की बात है जब नाज़ ने उन्हें अपने कुली के बारे में बताया था, जो अपना प्रपोज़ल भेजना चाहता था। अभी वो सोच रही थीं कैसे अलीम साहब से बात की जाए कि ये हो गया, जो उनके गुमान में भी नहीं था। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि वो यूँ अचानक आ जाएँगे और रस्म भी कर जाएँगे, अलीना ने अपनी माँ को कहते हुए सुना था। और अगर आपको पता होता तो भी आप क्या कर सकती थीं? जवाबन नाज़ का लहज़ा सख्त और जताता हुआ था। नाज़, प्लीज़ मामा, मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। मैं शुरू से ही सुनती आ रही हूँ कि हमारे बाप के लिए बेटियाँ बोझ हैं, और बोझ तो फिर यूँ ही उतारे जाते हैं। ठीक किया पापा ने, मैं उस इससे ज़्यादा उनसे उम्मीद कर भी नहीं सकती थी। अलीना का दुःख कुछ और बढ़ गया। बाप को तो कभी परवाह थी नहीं, और माँ को भी नाज़ की फ़िक्र थी। किसी ने उससे पूछा भी नहीं कि वो खुश है या नहीं। मैं कोशिश करती हूँ तुम्हारे पापा से बात करने की। नासरा उठते हुए बोली, कोई फ़ायदा नहीं मामा, उल्टा आपकी बेइज़्ज़ती होगी। छोड़ दे इस बात को, कह रही हूँ ना मैं। वो कहकर लेट गई तो नासरा सर झुकाकर बाहर निकल गई। अलीना को बहन की नापसंदीदगी पर हैरत हुई थी। उसके नज़दीक सोहेल भाई बेशक पढ़े लिखे नहीं थे, पर शरीफ थे, नाज को पसंद करते थे। वो उसके नज़दीक हर लिहाज से सोहेब से बेहतर थे। फिर उसकी बहन खुश क्यों नहीं थी? बाजी, आप खुश नहीं? माँ के निकलते ही उसे झिझकते हुए पूछा था। सो जाओ अलीना, मुझे नींद आ रही है। लाइट ऑफ कर दो। अलीना ने एक नज़र उसकी पुश्त को देखा। वो तो नाज को बताना चाहती थी कि उसे सोहेब पसंद नहीं, लेकिन वो तो खुद परेशान थी। वो चुप की चुप रह गई और उठकर लाइट ऑफ कर दी। नासरा ने दूध का ग्लास साइड टेबल पर रखा और खुद बेड के दूसरे कोने पर आकर लेट गई। आज मैं बहुत खुश हूँ। अलीम ने टीवी पर से नजरें हटाकर उन्हें देखा। मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था मेरे दोनों भाई यूं मेरे सर का बोझ अपने सर ले लेंगे। नासरा ने बेसाख्ता गहरा सांस लिया। फिर वही बोझ, पता नहीं आज तक अलीम साहब को ये एहसास क्यों नहीं हुआ। उनकी बेटियां कितनी हसास, नेक और फर्माबरदार हैं। बेटों से बढ़कर हैं। अगर बोझ होती तो यूं घर बैठे रिश्ते ना आ जाते। उन्होंने गहरा सांस लेकर खुद को बात करने के लिए तैयार किया। आपको इतनी जल्दी हाँ नहीं कहना चाहिए था, कम अज़ कम मुझसे ही मशवरा कर लेते। मैं भी उन बच्चियों की माँ हूँ। अलीम साहब की पेशानी पर सिलवटें पड़ गई थीं। यही तो अफ़सोस है कि तुम बच्चियों की माँ हो। यही बेटों की माँ होती तो तुम्हारी बात को शायद मैं अहमियत भी देता। क्या बुरा किया मैंने? तुम तो चाहती यही हो कि मेरे भाई मुझसे दूर हो जाएँ। वो इतने मान से आए थे और मैं उन्हें इनकार कर देता। उनके तल्ख़ लहज़े पर वो घबरा कर बोली, मेरा मतलब ये नहीं था। अलीना और सुहेब को लेकर मैं मुतमईन हूँ, लेकिन नाज़ और सुहेल के मिज़ाज में बहुत फ़र्क है। मसलन अलीम साहब अब उनकी तरफ देखते हुए बोले, एक तो सोहेल की एजुकेशन, दूसरा उसकी जॉब, कोई नहीं। वो बहुत जज्बाती और गुस्सा भर है, छोटी छोटी बातों पर बरहम हो जाता है। जबकि नाज का आपको पता है वो इन बातों को पसंद नहीं करती। कम अज़ कम नाज के लिए इसी तरह का लाइफ पार्टनर होना चाहिए था, जिससे उसकी जहनी हमागी हो। आखिर ज़िंदगी उससे गुजारनी है। और भाभी वो बिल्कुल खुश नज़र नहीं आ रही थी, और ये तो मैं जानती हूँ, वो नाज को पसंद भी नहीं करती। उनकी आदत से भी आप वाकिफ़ हैं। शादी के बाद नाज का जीना दो भर कर देंगी। बोल दिया तुमने। उनकी इतनी तवील बात पर उनकी खामोशी महसूस करके वो समझी कि वो समझ रहे हैं, लेकिन नहीं, ये उनकी गलतफ़हमी थी। नाज़ और अलीना की शादी मेरे भाइयों के घर ही होगी, और ये मेरा आखिरी फ़ैसला है। और अगर तुम्हारे अलावा तुम्हारी बेटियों में से किसी को ज़रा-सा भी एतराज़ है, तो उन्हें कहो अपना एतराज़ यहीं ख़त्म कर लें। मैं कोई फ़िज़ूल बात नहीं सुनना चाहता, और अगर मुझे नाज़ या अलीना से मुतल्लिक़ कोई भी शिकायत मिली तो मैं उन्हें ज़मीन में गाड़ दूँगा। मुझे अपनी इज़्ज़त हर चीज़ से प्यारी है। कहकर उन्होंने दोबारा नज़रें टीवी स्क्रीन पर टिका दी, जबकि वो आँसू पीती रह गईं। सोहेब का मैसेज पढ़कर वो लैपटॉप खोलकर बैठ गई थीं। कैमरा ऑन करते ही सोहेब का मुस्कुराता हुआ चेहरा उनके सामने ही था। कैसे हो मेरी जान? मैं बिल्कुल ठीक हूँ मम्मा, आप सुनाएं? मैं भी ठीक हूँ। क्या कर रहे थे? कुछ खास नहीं, अभी काम से वापस आया हूँ, शॉवर लिया, अब खाना खाने लगा हूँ। क्या खाने लगे हो? वो उसके आगे रखी प्लेट में देखने की कोशिश करने लगी। देख लें। उसने प्लेट उठाकर उनके सामने की, उसमें रखा सैंडविच को देखकर फाहरा का दिल बुरा हो गया। ये खाना है? इसे खाना ही बोलते हैं मम्मा। वो बड़ी रग़बत से सैंडविच के बाइट लेते हुए बोला, घर में कुछ नहीं बना था? मुमानी कहाँ है तुम्हारी? पता नहीं, मैं आया तो वो दोनों घर पर नहीं थे।
اور نتاشا انہوں نے اپنی بھتیجی کا نام لیا۔ وہ گھر پر تھی پر جب میں آیا تو وہ کہیں جا رہی تھی۔ وہ سینڈوچ ختم کر چکا تھا اور کوک کا ٹین اس کے ہاتھ میں تھا۔ اس سے کہتے وہ کچھ بنا دیتی۔ ان کے کہنے پر اسے دل کھول کر کہکا لگایا، یہ کینیڈا ہے، پاکستان نہیں، جو میری کزن مجھے مہمان یا گھر کا فرض سمجھ کر ہی اپنا پروگرام کینسل کر کے میرے لیے کھانا بناتی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اسے کوکنگ بالکل نہیں آتی۔ وہ ساتھ ساتھ کوک کے گھونٹ بھی بھر رہا تھا۔ خیر چھوڑیں یہ سب، یہ بتائیں آپ سارا دن کیا کرتی ہیں؟ کچھ خاص نہیں، بس بور ہو رہی تھی۔ ہی ہوتی ہوں، کچھ کرنے کو ہوتا نہیں۔ آج سرور بھائی کا فون آیا کہ سب علیم کے گھر آ جائیں۔ ہم حیران ہوئے، اتنے شارٹ نوٹس پر کیوں بلوایا ہے؟ وہاں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں ٹیبل مٹھائی کے ٹوکرے سے بھرا ہے۔ اب کی بار کرسی پر جھولتا صہیب رک گیا اور قدرے آگے کو جھکایا۔ خیر تھی؟ وہ ناز کی بات پکی کرنے آئے تھے۔ صہیب سن کر حیران ہوا۔ اور چاچو مان گئے؟ مان گئے، خوشی خوشی مان گئے۔ اور آپ ہی وہ خوش تھیں؟ اب کہ وہ پریشانی سے بولا، پتہ نہیں، مجھے اس کا اندازہ نہیں ہو سکا۔ اچھا، وہ سر جھکا کر سوچ میں پڑ گیا، جبکہ فاہرہ سوچ رہی تھی کیسے بات شروع کریں۔ صہیب تمہارا شادی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میرا؟ وہ حیران ہوا، میرا یہاں کیا ذکر؟ کوئی لڑکی پسند ہے؟ نہیں، وہ اب مسکرا دیا۔ پکی بات ہے نا؟ مما، وہ اب کہکا لگا کر ہنس پڑا تھا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، کل بات کریں گے۔ صہیب رکو، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ جی بولیں، وہ جمائی روک کر بولا۔ اگر میں تمہارے لیے کوئی لڑکی پسند کروں تو تمہیں اعتراض تو نہیں ہوگا؟ مما، وہ ضد ہو کر بولا، جو پوچھا ہے صہیب وہ بتاؤ۔ نہیں مما، کیوں ہوگا؟ آپ کی پسند میری پسند ہے۔ شور؟ وہ پھر یقین مانگ رہی تھی۔ ہاں مما۔ تو بس پھر تیار ہو جاؤ، میں نے تمہاری منگنی طے کر دی ہے۔ میری منگنی؟ اسے لگا اسے سننے میں غلطی ہوئی ہے۔ ہاں تمہاری منگنی۔ مما، وہ حیرت سے گرنے کے قریب تھا۔ کس سے؟ علینا سے۔ اب کی بار لگنے والا جھٹکا پہلے سے شدید تھا۔ مما، یہ سب کیا ہے؟ میری منگنی آپ نے طے کر دی اور مجھ سے پوچھنے کی زحمت تک نہیں کی؟ آئی نو بیٹا، پر یہ سب اتنا اچانک ہوا۔ میں نے سوچا تھا کہ پہلے تم سے بات کروں گی، لیکن آج جب اچانک سرور بھائی نے بلایا تو مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ وہ علینا کی بات کرنے والے ہیں۔ مجھے اور تمہارے پاپا کو بھی علینا بہت پسند ہے۔ اگر ہم اس وقت بات نہ کرتے تو اتنی اچھی لڑکی ہاتھ سے نکل جاتی۔ ان کے مسکرانے پر بھی وہ مسکرا نہیں سکا۔ سہیب بیٹا، کیا تمہیں علینا پسند نہیں؟ بالکل نہیں مما، وہ دو ٹوک انداز میں بولا۔ لیکن کیوں بیٹا؟ وہ تو بہت پیاری بچی ہے۔ مما، وہ ہوگی اچھی، لیکن وہ میرے ٹائپ کی نہیں۔ اگر میں علینا کو اپنی بیوی کے طور پر دیکھوں تو وہ میری امیج پر پوری نہیں اتر رہی۔ بچپن سے میری اس سے کبھی بنی نہیں۔ عجیب بے وقوف غسیلی سی ہے۔ اس کی باتیں سن کر فاہرہ ہنس پڑی تھی۔ بس اتنی سی بات ہے؟ یہ اتنی سی بات ہے؟ اسے آنکھیں پھیلائیں۔ ہاں، کیونکہ تم نے اب تک علینا کو اسی اینگل میں دیکھ رہے ہو۔ 4 سال سے تم نے اسے نہیں دیکھا، کافی پیاری ہو گئی ہے، وہ شرارتی انداز میں بولی۔ اور دوسرا بیٹا، لڑکیاں ماں باپ کے گھر ایسی ہی ہوتی ہیں۔ بچپنا بس رخصت ہو جاتا ہے جب وہ سسرال میں قدم رکھتی ہیں۔ اور علینا تمہارے لیے بہت اچھی بیوی ثابت ہوگی، یہ میں تم سے کہہ رہی ہوں۔ وہ بولا کچھ نہیں تھا، پر فاہرہ کو اس کا پرسوچ انداز صاف محسوس ہو رہا ہے۔ سہیب، جب تمہاری اپنی کوئی پسند نہیں تو ماں باپ کی پسند پر اعتبار کر کے دیکھو۔ اوکے مما، جو آپ کو ٹھیک لگے۔ فی الحال تو مجھے بہت نیند آ رہی ہے۔ اسے واقعی اتنی تھکن تھی کہ وہ سونا چاہتا تھا، اور دوسرا ابھی وہ کچھ سوچنا نہیں چاہتا تھا۔ اوکے، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھنا۔ آپ بھی۔ اسے لیپ ٹاپ بند کیا اور گرنے کے انداز میں بیڈ پر لیٹ گیا۔ اگلے کچھ لمحوں میں وہ گہری نیند میں تھا۔ جی، کس سے ملنا ہے آپ کو؟ ریسیپشن پر موجود لڑکی نے بڑے مصروف انداز میں اسے پوچھا تھا۔ مجھے مس ناز علیم سے ملنا ہے۔ اب کے لڑکی نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ آپ کون؟ میں ان کا منگیتر۔ اس نے منگیتر پر زور دے کر کہا۔ اس بار اس لڑکی نے کچھ حیرت سے اسے دیکھا اور فون اٹھا کر ایک نمبر ڈائل کیا اور ناز کو پوچھ کر فون بند کر دیا۔ سر، ایکچولی مس ناز کسی میٹنگ کے سلسلے میں باہر گئی ہیں۔ سہیل کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ کب تک وہ آئے گی؟ کوئی آئیڈیا نہیں سر۔ وہ گھڑی دیکھ کر بولی۔ ٹھیک ہے، میں انتظار کرتا ہوں۔ لڑکی نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ وہ دوبارہ فائل پر جھک گئی تھی، جبکہ وہ اپنے اشتعال کو دبانے کے لیے ٹہلنے لگا تھا۔ آدھا گھنٹے انتظار کرنے کے بعد جب اس کی ٹانگیں اور ہمت دونوں جواب دے گئیں تو اس نے جانے کا سوچا تھا۔ اس سے پہلے وہ باہر نکلتا، اسے گلاس روڈ سے پار ناز کو ایک ہینڈسم آدمی کے ساتھ باتیں کرتے آتے دیکھا۔ اندر داخل ہوتے ہی ناز کی نظر سہیل پر پڑی تو نہ صرف اس کے چلتے قدم رک گئے بلکہ زبان بھی۔ وہ چہرے پر حیرت لیے اس کی طرف بڑھی۔ تم یہاں؟ خیریت ہے؟ وہ حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی، کیونکہ آج سے پہلے گھر سے کوئی یوں نہیں آیا تھا۔ ہاں خیریت ہی ہے، تمہیں لینے آیا تھا، پر تم تو اور ہی کہیں نکلی ہوئی تھیں۔ اسے طنزیہ انداز میں کہتے ہوئے کٹیلی نظروں سے ناز کے ساتھ کھڑے اس آدمی کو دیکھا، اور اس کی نظروں کے تعاقب میں ناز نے، اظفر، یہ میرے کزن سہیل اور یہ میرے کلیگ اظفر ہیں۔ تم نے پورا تعارف تو نہیں کروایا میرا۔ میں ناز کا منگیتر بھی ہوں۔ سہیل کے طنزیہ اور جتاتے ہوئے انداز پر اظفر نے ایک نظر ناز کو دیکھا۔
جو اس کی طرف دیکھنے سے گریز کر رہی تھی۔ بہت مبارک ہو آپ کو۔ اصفر نے سنبھل کر سہیل سے ہاتھ ملایا تھا۔ اوکے ناز، اب بات کریں، میں یہ فائل باس کو دکھا دیتا ہوں۔ وہ نے اکیلا چھوڑ کر خود اندر کی طرف بڑھ گیا۔ ناز نے گہرا سانس لے کر سوالیہ نظروں سے سہیل کی طرف دیکھا۔ گھر میں تو تم سے ملاقات ہوتی نہیں، تو سوچا یہاں آ کر مل لوں۔ یہ میرا آفس ہے سہیل، اس نے ناگواری کو بمشکل کنٹرول کر کے کہا تھا۔ جانتا ہوں، میں بھی یہی سمجھا تھا، پر یہاں تو کچھ اور ہی معاملہ لگ رہا ہے۔ کیا مطلب؟ سہیل کے طنزیہ انداز پر اب وہ غصے سے بولی تھی۔ کچھ نہیں، ابھی چلو میرے ساتھ لنچ اکٹھے کرتے ہیں۔ ناز نے گھڑی کی طرف دیکھا۔ ابھی مشکل ہے، پھر کبھی۔ کیوں؟ منگیتر کے ساتھ جاتے تمہیں مشکل لگ رہا ہے؟ اور کلی کے ساتھ تو بڑی خوش نظر آ رہی تھی۔ ناز کوئی سخت بات کہنا چاہتی تھی، لیکن جہاں وہ کھڑی تھی وہاں اس کی عزت تھی، وہ اپنا تماشا نہیں بنا سکتی تھی، سو خاموشی سے کاؤنٹر کی طرف مڑ گئی۔ اس لڑکی سے کچھ کہا اور اس کے قریب آ کر بولی چلو۔ وہ دونوں مکمل خاموشی سے کھانا کھا رہے تھے جب سہیل نے اس خاموشی کو توڑا تھا۔ مجھے امید نہیں تھی کہ تم میرے ساتھ آؤ گی۔ اسے کوئی جواب نہیں دیا تھا، بس خاموشی سے پلیٹ میں چمچہ گھماتی رہی۔ تم اس منگنی سے خوش نہیں؟ سہیل کے سوال پر اس نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ تم یہ پوچھنے کے لیے مجھے یہاں لائے ہو؟ یہ میرے سوال کا جواب نہیں۔ اس سوال کا جواب بنتا بھی نہیں۔ تمہارا رویہ تو یہی کہتا ہے کہ تم خوش نہیں۔ تمہاری غلط فہمی ہے۔ وہ کہہ کر دائیں طرف دیکھنے لگی۔ تو تم اتنی بیزار اور خاموش کیوں ہو؟ میں تو ہمیشہ سے ہی ایسی ہوں۔ یہ الگ بات ہے کہ تم نے اب نوٹ اب کیا ہے۔ اس نے چمچہ پلیٹ میں رکھ کر پلیٹ پیچھے کھسکا دی۔ سہیلا پرسوچ انداز میں اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ تمہارا یہ کلیگ ابھی جو تمہارے ساتھ تھا، یہ وہی ہے نا جو پہلے بھی تمہیں گھر چھوڑنے آیا تھا؟ ناز نے سہیل کی طرف دیکھتے ہوئے دل میں اس کی یادداشت کو داد دی تھی۔ ہاں، کافی کلوز لگتا ہے تمہارے۔ سہیل کے چپتے ہوئے انداز پر اس کے پاس بس خاموشی تھی۔ مجھے تمہارا یوں لڑکوں کے ساتھ پھرنا اور تمہیں گھر ڈراپ کرنا بالکل پسند نہیں۔ بہتر یہی ہوگا تم جاب چھوڑ دو۔ ناز کو جیسے جھٹکا لگا تھا۔ کیوں یہ جاب چھوڑ دوں؟ کیوں؟ کیونکہ میں تمہارا ہونے والا شوہر ہوں، اور میں یہ کہہ رہا ہوں ہونے والا، لیکن ہوئے نہیں۔ تو تم یہ جاب نہیں چھوڑو گی؟ سہیل کے انداز میں جیسے کوئی دھمکی پنہاں تھی۔ نہیں، اور اگر تمہیں پسند نہیں تو تم یہ منگنی توڑ سکتے ہو، کہہ کر وہ کھڑی ہو گئی تھی، جبکہ سہیل کئی لمحوں کے لیے ہل بھی نہیں سکا، اور پھر وہ بل پے کر کے لمبے لمبے ڈگ بھرتا گاڑی کے پاس پہنچا جہاں وہ پہلے سے کھڑی تھی۔ بطور کزن بھی سہیل اسے کبھی پسند نہیں تھا۔ اس کو تایا جی کے علاوہ ان کے گھر کا کوئی فرد پسند نہیں تھا، لیکن باپ کے آگے وہ بول نہیں سکی۔ اسے لگا شاید یہی فیصلہ اس کے حق میں بہتر ہے، لیکن آج منگنی کے بعد بطور منگیتر سہیل نے جس سوچ کا مظاہرہ کیا تھا، وہ اپنا مستقبل دیکھ سکتی تھی، تاریک اور گھٹن زدہ۔ وہ کمرے میں لیٹی اپنی سوچوں میں الجھی تھی جب اس کا موبائل بجا۔ اس نے اسکرین کی طرف دیکھا، سہیب کی کال تھی۔ اس نے بے ساختہ مسکراتے ہوئے فون آن کیا تھا۔ کیسی ہیں آپ ہی؟ وہ چھوٹتے ہی بولا، میں ٹھیک ہوں، تم کیسے ہو؟ میں بھی ٹھیک ہوں۔ آپ یہ بتائیں، یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ آپ سہیل بھائی سے منگنی کس کے کہنے پر مان گئیں؟ ناز کے مسکراتے ہونٹ سکڑ گئے تھے۔ اس کی خاموشی پر سہیب زور سے بولا تھا، آپ ہی؟ ہاں سہیب، سن رہی ہوں، وہ تھکے ہوئے انداز میں بولی تو سہیب چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا۔ میں تو کچھ اور ہی سوچ رہا تھا۔ سہیب کے کہنے پر وہ استضائیہ انداز میں مسکرائی۔ اسے قسمت کہتے ہیں میرے بھائی، پر آپ ہی آپ کو چاچو کو اصفر بھائی کے بارے میں بتانا چاہیے تھا، وہ ہر لحاظ سے آپ کے مطابق تھے۔ ناز سہیب کو اصفر کے بارے میں بتا چکی تھی کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ میں مناسب وقت کا انتظار کر رہی تھی کہ پاپا سے بات کروں، لیکن تایا جی یوں اچانک آ کر سب طے کر جائیں گے، یہ مجھے پتہ نہیں تھا، اور اس وقت میں کچھ کہتی تو پاپا کی انسلٹ ہوتی۔ تم تو پہلے ہی جانتے ہو ہم ان کے لیے بیٹیاں کم اور بوجھ زیادہ ہیں، اس نے کہہ کر گہرا سانس لیا۔ اور اصفر بھائی، اس کو تو میں نے بتایا نہیں تھا، پر کل سہیل آفس آ گیا اور پھر جو اس نے کہا ناز نے سہیب کو بتا دیا۔ اصفر بھی اب مجھ سے بات نہیں کر رہا۔ آپ ہی وہ سب گھر والے ایسی ہی ذہنیت کے مالک ہیں، آپ کچھ کریں، مجھے آپ کی فکر ہو رہی ہے۔ میں کیا کر سکتی ہوں سہیب، وہ بے بسی سے بولی، لیکن میں علینا کے لیے خوش ہوں۔ وہ اس خود غرض فیملی کا حصہ بننے سے بچ گئی، مجھے یقین ہے تم اسے بہت خوش رکھو گے۔ اس کے اتنے یقین پر وہ چپ رہ گیا۔ اس نے تو ناز کو فون اس لیے کیا تھا کہ وہ علینا سے شادی نہیں کرنا چاہتا، پر یہاں تو اسے کافی امیدیں بن گئی تھیں۔ تو کیا علینا بھی خوش ہے؟ وہ سوچ میں پڑ گیا۔ ہیلو سہیب، تم سن رہے ہو نا؟ جی آپی، وہ دھیمی آواز میں بولا۔ تم اس رشتے سے خوش تو ہو نا سہیب؟ تمہاری مرضی ہے نا؟ ناز کے لہجے میں اندیشے بول رہے تھے۔ علینا خوش ہے؟ اس نے دل میں آیا سوال کر ڈالا۔ اسے کیا اعتراض ہو سکتا ہے سہیب؟ اس کے دل و دماغ بالکل صاف ہے، اور اس پر پہلا نام تمہارا لکھا گیا ہے، اور میں اسے اس کی خوش قسمتی مانتی ہوں، کیونکہ سہیب وہ اتنی تیز نہیں کہ تائی جی کی فیملی کی چالاکیوں کا جواب دے پاتی، اور نہ ضمیر جیسا گندا آدمی میری خالص جذبوں والی بہن کے قابل ہے۔ وہ ہنکارا بھر کے رہ گیا۔ پاکستان کب آ رہے ہو؟ جلد ہی۔ پھر ادھر ادھر کی باتوں کے بعد اسے فون بند کر دیا۔ کاشفا کتنی دیر تک ساکت بیٹھی رہی، جبکہ اپنی خوشی سے نکلنے کے بعد شمیم نے بیٹی کے انداز ملاحظہ کیے۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ امی، علینا کی منگنی سہیب سے ہو گئی ہے؟
ہاں، تو اس میں حیران ہونے والی کیا بات ہے؟ یہ تو خوشی کی بات ہے۔ ایک بلا سے تو جان چھوٹی، اب میں اپنے ضمیر کے لیے اپنی مرضی کی بہو لاؤں گی۔ پر امی، مجھے تو لگا چچی سہیب کے لیے میرا رشتہ مانگیں گی۔ اب کہ وہ روحانسی ہو کر بولی تو شمیم چونکی اور پھر سمجھ آنے پر بھڑکی، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ امی، مجھے سہیب اچھا لگتا ہے۔ بکواس بند کرو، اتنی مشکل سے علینا سے جان چھوٹی ہے، اب تم شروع ہو جاؤ۔ ہو گئی اس کی منگنی سہیب سے، اب وہ بند کرو، میں نے تمہارے لیے پتہ نہیں کیا کیا سوچ رکھا ہے۔ پر یہ بہن بھائی وہی کنویں کے مینڈک، وہ بڑبڑاتی ہوئی اٹھ گئیں، جبکہ بعد میں کاشفا کافی دیر تک بڑبڑاتی رہی۔ اس نے سرپرائز دیا تھا اچانک آ کر، اور اسے سامنے دیکھ کر فاہرہ اور راشد کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا تھا۔ اس نے ڈٹ کر ناشتہ کیا اور پھر ایک لمبی نیند کے بعد شاور لینے کے بعد وہ بالکل فریش تھا۔ آپ نے کسی کو بتایا تو نہیں کہ میں آیا ہوں؟ نہیں، مجھے پتا ہے تم نے ان کو بھی سرپرائز دینا ہوگا۔ فاہرہ نے مسکرا کر کہا تو وہ بھی مسکرا دیا۔ میں ذرا ناز آپی سے مل لوں۔ اس کی بات پر فاہرہ شرارت سے کھانسی تھی۔ ناز سے یا علینا سے؟ مما پلیز، ان کے شرارتی انداز پر وہ جھنجھلا کر بولا اور باہر نکل گیا۔ تینوں پورشن کے درمیان دروازے تھے جو ان تینوں پورشن کو آپس میں ملاتے تھے۔ وہ دروازہ کھول کر علیم صاحب کے پورشن کی بیک سائڈ پر داخل ہوا جہاں کچن کا دروازہ کھلتا تھا۔ وہ چپکے سے آگے بڑھا، کچن کا جالی کا دروازہ کھلا تھا اور کھڑکی سے اس کو نیلا آنچل بھی نظر آیا۔ وہ جانتا تھا اس وقت ناز کچن میں ہوتی ہے۔ وہ اسے ڈرانے کے ارادے سے آہستہ سے دروازہ کھول کر آگے اندر بڑھا۔ ہاؤ کی آواز کے ساتھ سامنے کھڑا وجود اچھل کر پلٹا اور ہلکی چیخ کے ساتھ ہاتھ میں پکڑا کپ زمین بوس ہو چکا تھا۔ سہیب نے دیکھا، دونوں ہاتھ ہونٹوں پر رکھے سہمی ہوئی آنکھیں اس پر جمی تھیں، اور وہ آنکھیں یقیناً ناز کی نہیں تھیں، ہاتھ ہونٹوں سے ہٹ گئے تھے۔ اب وہاں ڈر کی جگہ حیرت تھی۔ وہ علینا تھی، وہ واقعی علینا تھی۔ کیا پہلے بھی اتنی خوبصورت تھی یا اسے آج لگ رہی تھی؟ علینا اس کے یوں ٹکر ٹکر دیکھنے پر جیسے ہوش میں آئی۔ اس کی نظریں جھک گئی تھیں لیکن الفاظ جیسے گم ہو گئے تھے۔ وہ اتنی حواس باختہ ہو گئی تھی، اسے یوں سامنے دیکھ کر اس کی پلکیں لرزنے لگی تھیں، اور سہیب کو خود پر حیرت ہو رہی تھی۔ وہ اس کو یوں کیوں دیکھ رہا ہے جیسے پہلی بار دیکھ رہا ہو۔ علینا، ناز تیزی سے بولتی ہوئی اندر داخل ہوئی تو وہ دونوں جیسے حرکت میں آئے۔ سہیب! ناز کی پکار میں حیرت نما خوشی تھی۔ وہ ایک دم آگے بڑھ کر اس کے ساتھ لگ گئی۔ تم کب آئے؟ اتنی اچانک بتایا بھی نہیں؟ میں صبح آیا تھا، ابھی سو کر اٹھا تو پہلے آپ کی طرف آیا ہوں۔ اس کی بات سن کر ناز نے شرارتی انداز میں علینا کو دیکھا جو اب بھی حیران نظر آ رہی تھی۔ ہاں بھئی، یہاں پہلے آنے کی وجہ سمجھ میں آتی ہے۔ اور سہیب اس کی شرارت سمجھ کر جھنجھلایا نہیں، مسکرایا تھا۔ اور آپ کی بہن کو تو مجھے دیکھ کر اتنی خوشی ہوئی ہے کہ سکتہ ہی ہو گیا ہے۔ اس کے شرارتی انداز پر علینا اپنے تاثرات چھپانے کے لیے جھک کر کرچیاں سمیٹنے لگی۔ تم نے کی ہوگی کوئی شرارت؟ میں سمجھا آپ ہیں، وہ کھل کر مسکراتے ہوئے بولا۔ علینا، اچھی سی چائے بناؤ سہیب کے لیے، اور کل جو گاجر کا حلوہ بنایا تھا وہ بھی گرم کر کے لے آؤ۔ اور تم چلو ماما پاپا سے مل لو، بہت دیکھ لیا اپنی منگیتر کو۔ اس کو علینا کی طرف دیکھتا پا کر وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچتے ہوئے اسے اندر لے گئی، جبکہ علینا نے کب کی روکی ہوئی سانس خارج کی تھی۔ وہ اپنی ہی کیفیات سمجھنے سے قاصر تھی۔ ایک طرف ناپسندیدگی تھی اور دوسری طرف اسے دیکھ کر دل کی دھڑکن معمول سے ہٹ کر چلنے لگی تھی۔ اس کے آنے کی خوشی میں فاہرہ نے سب کی دعوت کی تھی۔ وہ سب کھانا کھانے کے بعد اب لاؤنج میں جمع تھے۔ سہیب کو دیکھ کر شمیم کو جیسے کسی نقصان کا احساس ہوا تھا۔ کتنا شاندار لگ رہا تھا، اور حقیقتاً اسے اس علینا کی بجائے ان کی بیٹی کاشفا کا نصیب بننا چاہیے تھا، پر واری قسمت! وہ افسوس کے علاوہ اور کیا کر سکتی تھی؟ سہیب سب کے ساتھ خوشگپیوں میں مصروف تھا سوائے ضمیر کے۔ اسے سلام کے علاوہ سہیب نے کوئی دوسری بات نہیں کی تھی، اور نہ ضمیر نے، کیونکہ سہیب بھولا نہیں تھا جو ضمیر نے اس کے ساتھ کیا تھا، اور نہ ضمیر۔ بچپن سے ضمیر کو سہیب سے جو حسد تھا وہ وقت گزرنے کے ساتھ بڑھا تھا۔ یہ جو 5 سال درمیان میں آئے تھے تو ضمیر کو لگا سب ختم ہو گیا، لیکن آج اسے سامنے دیکھ کر اسے لگا نہیں، وہ حسد اور نفرت پہلے سے بڑھ گئی ہے، کیونکہ آج سہیب پہلے سے زیادہ شاندار اور کامیاب تھا۔ جب اسے پتہ چلا تھا کہ الینا کی منگنی اس کے بجائے سہیب سے ہو گئی ہے تو اسے رتی بھر افسوس نہیں ہوا تھا، کیونکہ الینا کو اس نے کبھی اس نظر سے دیکھا ہی نہیں تھا، اور وہ جانتا تھا سہیب الینا کو پسند نہیں کرتا۔ اول تو وہ منع کر دے گا، اور نہ بھی کیا تو مجبوری کے تحت بندھے بندھن میں کتنی دیر بن سکے گا، کبھی خوش نہیں رہ سکے گا، اور یہی تو ضمیر چاہتا تھا کہ وہ کبھی خوش نہ رہے، لیکن اب معاملہ الٹ نظر آ رہا تھا۔ یہاں سب موجود تھے، الینا سمیت، اور سہیب کی نظریں بار بار بھٹک کر الینا پر ٹھہر جاتی تھیں۔ وہ ٹرالی گھسیٹتی ہوئی آئی اور اب چائے کپوں میں ڈال کر سب کو سرو کر رہی تھی۔ اس کی نظریں جھکی تھیں، لیکن کسی کی نظروں کا مسلسل احساس اسے ڈسٹرب کر رہا تھا۔ اسے بے چین ہو کر آنکھیں اٹھائیں اور وہ بے ساختہ سہیب کی طرف اٹھیں، اور وہ بڑے غور سے اسے ہی دیکھ رہا تھا، اور اس کے دیکھنے پر وہ اس انداز میں مسکرایا کہ چائے کا کپ اس کے الٹے ہاتھ میں کانپ کر رہ گیا۔ وہ کپ لے کر سائڈ والے صوفے پر جا کر بیٹھ گئی جہاں سہیب کی نظر اس پر نہ پڑ سکے، جبکہ سہیب کی مسکراہٹ دیکھ کر ضمیر کو اپنے چاروں طرف آگ دہکتی ہوئی حسد کی آگ جو اپنے چاروں طرف آگ دہکتی ہوئی محسوس ہوئی، حسد کی آگ جو دوسروں کے ساتھ خود کو بھی جلا کر خاکستر کر دیتی ہے۔
उसने अलीना का कतराया हुआ अंदाज भी नोट किया और सुहेब की पुरशौक नज़रें भी। वहीं उसने एक मंसूबा बना डाला था। वो किचन में बर्तन रखने आई थी जब सुहेल भी उठकर उसके पीछे आ गया। अपने पीछे आहट महसूस करके वो मुड़ी और पीछे खड़े सुहेल को देखकर उसे कोई हैरत नहीं हुई थी। कुछ चाहिए था। वो सुहेल से पूछ रही थी, तुम मुझे इग्नोर कर रही हो? वो यूं बोला जैसे बड़े ज़ब्त से काम ले रहा हो। ऐसी कोई बात नहीं। वो काउंटर के साथ टेक लगाकर खड़ी हो गई। मैं चाहता हूँ तुम जॉब छोड़ दो। उसने सीधा सीधा वो कह दिया जो वो कहने आया था। पर क्यों? क्योंकि तुम्हारा यूं गैर मर्दों के साथ काम करना और उनके साथ बाहर जाना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। और मैं तुम्हारा मंगेतर हूँ, तुम्हें वही करना चाहिए जो मुझे पसंद हो। चंद लम्हों के लिए नाज कुछ बोल ही नहीं सकी, फिर गहरी सांस लेकर बोली, मैं जॉब नहीं छोड़ूंगी। वो भी तुम्हारे कहने पर, क्योंकि मैं अभी अपने बाप के घर में हूँ और उनकी पाबंद हूँ। और जहां तक तुम्हारी बात है, तुम मंगेतर हो, शोहर नहीं जो मैं तुम्हारा हुक्म मानूं। वो भी बड़े जब्त से जवाब देकर निकलने लगी थी कि सोहेल की धमकी पर वहीं रुक गई। तो फिर मुझे चाचू से बात करनी पड़ेगी, उनकी जुबान तो तुम्हें सही तौर पर समझ में आएगी। नाज ने बड़े दुख से उसे देखा। जो तुम्हें ठीक लगे, वो कहकर निकल गई थी, जबकि गुस्से के मारे सोहेल की मुठियां भींच गई थी। कल उसका टेस्ट था, लेकिन बहुत कोशिश के बावजूद वो किताब पर ध्यान नहीं दे पा रही थी। सोचें बार बार भटक कर सोहेब की तरफ चली जाती थीं। सोहेब वैसा तो नहीं लग रहा था जैसे सोहेब को बचपन से जानती थी। हेलो कज़न। अपने पीछे से आती आवाज़ पर वो चौंक कर मुड़ी। ज़मीर चलता हुआ उसके सामने वाली कुर्सी पर आकर बैठ गया। क्या सोचा जा रहा है? कुछ नहीं, कल के टेस्ट की तैयारी हो रही है। उसने सामने रखी किताब उठाकर कहा। अच्छा, मुझे लगा तुम्हारा ध्यान कहीं और था। वो कहकर गौर से उसका चेहरा देखने लगा। नहीं तो, वो नजरें चुरा कर बोली। तुम खुश हो? जमीर के सवाल पर वो सवालिया नजरों से उसे देखने लगी। सोहेब के साथ मंगनी होने पर अब की बार भी वो खामोश रही थी, बस नजरें झुका ली थी। तुम कुछ ना भी कहो, लेकिन मैं जानता हूँ तुम खुश नहीं। और सोहेब के साथ कोई खुश रह भी नहीं सकता। ये बात मुझसे ज्यादा बेहतर और कौन जानता है। दुनिया की हर बुराई उसके अंदर है। बचपन से ही लड़कियों में उसकी दिलचस्पी जरूरत से ज्यादा है। लड़कियों से दोस्ती करना, उनको डेट पर ले जाना, उसका बात का मैं गवाह हूँ। वो कनाडा जाकर तो जो रोक टोक उस पर थी, वो भी खत्म हो गई। मैंने सुना है वहां भी उसकी गर्लफ्रेंड्स थी। यहाँ तो बात मिलने की हद तक महदूद थी, पर वहां तो तुम्हें पता है कितना खुला माहौल होता है। तुम समझ ही गई होगी। अलीना ने बेसाख्ता अपना निचला होंठ कुचला था, ताकि आंसू बाहर आंख से बाहर ना आए। मुझे पता है तुम्हें तकलीफ होगी ये सुनकर, लेकिन मैं तुम्हें तकलीफ में नहीं देख सकता। हम कजन हैं, बचपन के साथी हैं। मैं जानता हूँ तुम कैसी हो, और चाहता हूँ तुम्हें तुम्हारी तरह का नेक लड़का मिले। सुहेब जैसा अयाश आदमी तुम्हारे काबिल नहीं। और अब की बार कंट्रोल करने के बावजूद आंसू उसकी गालों पर फैलने लगे। उसकी आंखें झुकी थीं, वो देख नहीं सकी सामने वाले के चेहरे पर अपने मकसद में कामयाब होने की खुशी फैली है। तुम्हारे आंसू मुझे तकलीफ दे रहे हैं अलीना। उसे हाथ बढ़ाकर उसके आंसू साफ करने चाहे, लेकिन वो झिझक कर पीछे हटी। जमीर ने शर्मिंदा होकर हाथ पीछे कर लिया। अम्मी और अबू को नाजबाजी के अलावा तुम्हारा हाथ भी मांगना चाहिए था, लेकिन राशिद चाचू के बात करने पर सब खामोश हो गए। मुझे लगा तुम मना कर दोगी, इसलिए मैं बोला नहीं। लेकिन अब सब देख कर मैं खुद को रोक नहीं सका। कुछ बोलो अलीना। उसकी मुसलसल बकवास करने पर, उसकी खामोशी पर वो कोफ्त ज़दा होकर बोला, क्या बोलूं ज़मीर भाई, आप जानते हैं पापा को। मेरे कुछ कहने से उनका फैसला नहीं बदलेगा। वो बेबसी से बोली तो ज़मीर खिसक कर कुछ आगे हुआ। अगर तुम मेरा साथ दो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। अलीना ने कदरे चौंक कर उसे देखा। तुम सोहेब से जाकर कहो कि तुम उसको पसंद नहीं करती हो, ना ही उससे शादी करना चाहती हो। मैं वो घबरा कर बोली, मैं ऐसा नहीं कर सकती। ज़मीर ने नागवारी छुपाने के लिए चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया। अगर तुम इनकार नहीं करोगी, तो मैं क्या, कोई भी तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकेगा। फिर शादी के बाद देखना उसे रोज़ किसी नई लड़की के साथ, कहकर वो खड़ा हो गया। लेकिन अगर तुम इनकार कर देती हो, तो मैं तुमसे शादी करूंगा। आखिर में वो मुस्कुरा कर बोला। तो अलीना कितनी देर तक उसकी तरफ देखती रही, यहाँ तक कि वो चला गया था, लेकिन जैसे फैसले की सूली पर लटका गया था। कुछ देर तो दरवाजे के बाहर खड़ी अल्फाज तरतीब देती रही कि उसे बात कैसे करनी है, और फिर गहरा सांस लेकर उसने दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुलने पर अलीम साहब ने उसे देखा। पापा, मुझे आपसे बात करनी है। हाँ आओ। उन्होंने किताब बंद कर दी और ऐनक उतार कर साइड टेबल पर रख दी। पापा, कल ऑफिस की मीटिंग मीटिंग है, जिसके लिए ऑफिस के कुछ लोगों को कराची जाना है। उनमें मेरा नाम भी शामिल है। तो अगर आप इजाज़त दें तो मैं चली जाऊँ। हम्म। उसकी बात सुनकर उन्होंने हुंकारा भरा। कल सुहेल भी मेरे पास आया था। नाज ने बेसाख्ता गहरा सांस लिया। वो जानती थी अब क्या होगा। वो कह रहा था उसे तुम्हारा जॉब करना पसंद नहीं। उसने तुमसे बात की तो तुमने बदतमीजी से जवाब दिया। नाज ने सुनकर अफसोस से सर हिलाया। पापा, क्या आज तक मैंने कभी आपको शिकायत का मौका दिया है, या आपको लगता है मैं बदतमीजी कर सकती हूँ? उसकी सवालिया नजरों के जवाब में वो खामोश रहे। पापा, मैं ये नहीं कहती आपने जो फैसला मेरे लिए किया है वो गलत है। यकीनन मेरे लिए आपसे अच्छा कोई नहीं सोच सकता, पर पापा,
سہیل کا بیہیویئر بہت عجیب ہے۔ اس دن وہ میرے آفس آیا، میں کولیگس کے ساتھ میٹنگ پر تھی، تب بھی اسے برے الفاظ استعمال کیے۔ وہ مجھ پر شک کرتا ہے، فضول کا رعب جماتا ہے۔ ایک آدمی کو مجھ پر یقین ہی نہیں تو وہ کیسے میرے ساتھ زندگی گزارے گا، یا یوں قدم قدم پر مجھے ذلیل کرے گا۔ آخر میں وہ رو ہی پڑی تھی، کیونکہ اتنے دنوں سے اکیلے خود سے لڑ لڑ کر وہ تھک گئی تھی۔ علیم صاحب نے بے ساختہ پہلو بدلا، کیونکہ زندگی میں پہلی بار ناز نے یوں سامنے بیٹھ کر ان سے کوئی بات کی تھی۔ نہیں بیٹا، وہ کبھی تمہیں ذلیل کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ ناز بس سر جھکا کر اپنی ہتھیلیوں کو دیکھنے لگی۔ تم فکر نہیں کرو، میں سہیل سے بات کروں گا۔ تم نے میٹنگ پر جانا ہے، ضرور جاؤ۔ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولے تو خوشی کے مارے وہ بول ہی نہیں سکی۔ تھینک یو پاپا، وہ ان کے ہاتھ چوم کر باہر نکل گئی۔ اس کی اس حرکت پر پہلے وہ حیران ہوئے اور پھر کھل کر مسکرائے تھے۔ وہ باہر آئی تو ناصرہ کے ساتھ سہیب کھڑا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر خوش ہو گئی۔ چلیں آپ ہی جلدی سے تیار ہو جائیں، میرا آئس کریم کھانے کا موڈ ہو رہا ہے۔ وہ ہنس پڑی تھی۔ موڈ تمہارا ہو رہا ہے اور مجھے ساتھ لے کر جانا چاہتے ہو؟ کہیں تم میری آڑ میں کسی اور کو تو نہیں لے کر جانا چاہتے؟ ناز کے کہنے پر اسے دزدیدہ نظر مسکراتی ہوئی ناصرہ پر ڈالی اور چابی سے سر کھجانے لگا۔ چلے نا آپ ہی، ٹھہرو میں علینا کو بھی لے کر آتی ہوں۔ وہ مسکراتی ہوئی کمرے کی طرف مڑ گئی۔ چچی آپ بھی چلیں۔ نہیں بیٹا، مجھے معاف رکھو، تم بچے جاؤ، میں ذرا تمہارے چاچو کے لیے روٹیاں ڈال لوں۔ جی۔ وہ مسکرا کر سیٹی کے انداز میں گانا گنگنانے لگا۔ کچھ دیر بعد اسے کلائی پر بندھی گھڑی دیکھی، 10 منٹ سے زیادہ ہو گئے تھے۔ وہ مسکراتا ہوا دبے پاؤں ناز اور علینا کے کمرے کی طرف بڑھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی تو علینا چہرے پر تکیہ لے کر لیٹی تھی۔ علینا جلدی سے ریڈی ہو جاؤ، سہیب ہمیں لینے آیا ہے، آئس کریم کھانے جائیں گے۔ وہ جلدی سے وارڈروب سے اپنے اور اس کے کپڑے نکالتے ہوئے بولی۔ کون سا پہنو گی؟ اسے دونوں ہینگر سامنے کیے، لیکن وہ ہنوز اسی پوزیشن میں تھی۔ علینا اب کی بار اس سے قریب جا کر تکیہ اس کے چہرے سے ہٹایا اور دھک سے رہ گئی۔ اس کا چہرہ آنسوں سے بھیگا ہوا تھا۔ کیا ہوا علینا؟ وہ ایک دم گھبرا کر اس کے قریب بیٹھ گئی اور وہ ایک دم روتے ہوئے ناز سے لپٹ گئی۔ باجی مجھے شادی نہیں کرنی۔ کیا مطلب؟ ناز نے اس کے بال سہلاتے ہوئے پوچھا۔ مجھے سہیب بھائی سے شادی نہیں کرنی۔ ناز کا بال سہلاتا ہوا ہاتھ رک گیا تھا۔ اس نے اس کا چہرہ اپنی آنکھوں کے سامنے کیا۔ کیا کہا تم نے؟ باجی مجھے سہیب بھائی سے شادی نہیں کرنی۔ آپ جانتی ہیں مجھے وہ اچھے نہیں لگتے، اور آپ کو یاد ہے نا وہ بچپن سے ہی مجھے کتنا تنگ کرتے رہے ہیں، ان کا بیہیویئر میرے ساتھ کتنا روڈ تھا۔ پاگل، وہ بچپن کی بات تھی یا بور بات ہے؟ ناز نے اسے پچکارا۔ لیکن آپ ہی کریکٹر کے حساب سے وہ کیسے ہیں سب جانتے ہیں۔ چاچو نے انہیں کیوں کینیڈا بھیجا تھا جانتی ہے نا؟ کیونکہ یہاں کسی لڑکی کے ساتھ ان کا افیئر تھا، اور کینیڈا میں بھی وہ یہی سب کچھ کرتے رہے ہیں۔ آخر میرا کیا قصور ہے کہ وہ مجھے سہیب بھائی کی صورت میں سزا دی جا رہی ہے؟ وہ اب رونے لگی تھی۔ کس نے کہا تمہیں یہ سب؟ ناز کا انداز بہت سنجیدہ تھا۔ مجھے ضمیر بھائی نے بتایا کہ وہ یہاں کئی لڑکیوں سے فلرٹ کرتے رہے ہیں، اور کینیڈا میں بھی ان کی گرل فرینڈ ہے جس سے ان کے تعلقات گرل فرینڈ سے بھی زیادہ ہیں۔ کہنے کے ساتھ وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رونے لگی۔ بکواس کرتا ہے ضمیر، وہ خود ایسا ہے۔ سہیب کے اوپر جو الزام اس نے لگایا تھا وہ اپنی غلطی چھپانے کے لیے اس نے کیا تھا۔ سہیب نے کینیڈا جانے سے پہلے مجھے سب بتایا تھا، اور سہیب کو میں بہت اچھی طرح جانتی ہوں۔ وہ صاف کردار کا مالک ہے۔ اگر ایسا کچھ ہوتا نا علینا تو میں سب سے پہلے انکار کرتی۔ تم تو لکی ہو پاگل، جس کو سہیب جیسا لائف پارٹنر ملے گا۔ علینا نے کچھ کہنے کے لیے سر اٹھایا، لیکن نظریں دروازے پر جم گئیں۔ اس کے چہرے کے تاثرات جس تیزی سے بدلے تھے، ناز نے بے ساختہ مڑ کر دیکھا۔ سہیب پلٹ رہا تھا۔ سب کچھ اتنا اچانک تھا کہ کچھ لمحوں کے لیے ناز اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکی۔ اسے دوبارہ علینا کی طرف دیکھا، جس کا رنگ بالکل سفید پڑ گیا تھا۔ اگلے ہی پل ناز تیزی سے باہر کی طرف بھاگی، لیکن اس کے پہنچنے سے پہلے سہیب کی گاڑی جا چکی تھی۔ وہ انہیں قدموں سے واپس کمرے میں آئی اور اس کو دیکھتے ہی بے چینی سے کمرے میں ٹہلتی علینا کی اس کی طرف بڑھی، لیکن ناز اس کی طرف متوجہ نہیں تھی۔ وہ اپنے موبائل پر سہیب کا نمبر ملا رہی تھی۔ پہلے تو بیل جا رہی تھی اور اس کے بعد فون پاور آف ہو گیا تھا۔ ناز نے بے ساختہ نچلا ہونٹ دانتوں سے کچلا۔ بہت برا ہوا لینا، بہت برا۔ اپنے پاؤں پر تم نے خود کلہاڑی ماری ہے۔ اب اگر سہیب نے کوئی شدید ری ایکشن دیا تو جانتی ہو کیا ہوگا؟ کیا کہو گی پاپا سے؟ یہ کہہ کر ناز نے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھام لیا، جبکہ علینا اپنی کیفیات سمجھنے سے قاصر تھی۔ وہ یہی چاہتی تھی کہ سہیب سے اس کی شادی نہ ہو۔ اگر اسے سن لیا تو اچھا تھا، لیکن پھر بھی کوئی بات تھی جو اسے غلط ہونے کا احساس دلا رہی تھی۔ اس کے بعد ان دونوں کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی۔ ناز دیر رات تک سہیب کے نمبر پر ٹرائی کرتی رہی، لیکن وہ مسلسل بن جا رہا تھا۔ تھک کر وہ سو گئی تھی۔ صبح اسے میٹنگ کے لیے کراچی جانا تھا۔ سہیب اور علینا کے مسئلے کو اس نے واپسی تک کے لیے ملتوی کر دیا تھا، اس بات سے بے خبر کہ اس کی زندگی میں خود ایک بڑا مسئلہ آنے والا ہے۔ تم کالج نہیں گئیں؟ اسے کمرے سے نکلتے دیکھ کر ناصرہ نے حیرت سے پوچھا، تو وہ سر نفی میں ہلا کر ڈائننگ ٹیبل کی کرسی پر بیٹھ گئی۔ تمہارا تو ٹیسٹ تھا نا؟ انہیں حیرت ہوئی، کیونکہ وہ کوئی ٹیسٹ مس نہیں کرتی تھی۔ جی میری طبیعت ٹھیک نہیں، سر میں درد تھا تو میں تیاری نہیں کر سکی۔ تم ناشتہ کر لو، میں تمہیں کوئی پین کلر دیتی ہوں۔ وہ غائب دماغی سے سر ہلا کر چائے پینے لگی۔
ساری رات وہ سو نہیں سکی تھی، وہ جو باتیں اس نے ناز کے سامنے کی تھیں، وہ باتیں سب کے سامنے کہنے کی اس میں ہمت نہیں تھی، اسے اپنے باپ سے خوف آتا تھا، اگر سہیب نے سب کچھ پاپا کو بتا دیا، یہیں آ کر اس کی ہمت جواب دے جاتی تھی، اس نے بے چینی سے اپنی پیشانی مسلی، "الینا، مجھے تمہارے پاپا کے لیے سوپ بنانا ہے، چکن بھی نہیں ہے، رات سے انہیں بخار ہے، میڈیسن بھی کوئی نہیں ہے، ایسا کرو ضمیر گھر پہ ہوگا، اسے کہہ دو 2 کلو چکن اور یہ دوائیاں ہیں تمہارے پاپا کی، یہ لے آئے"۔ انہوں نے 2000 اور دوائیوں کا پرچہ اس کے سامنے رکھا۔ مما میں وہ بیزاری سے بولی، "ہاں، یہ ساتھ ہی تو جانا ہے، پیچھے پیچھے لان والے گیٹ سے چلی جاؤ، جلدی کرو، ابھی تمہارے پاپا بھوک بھوک کر شور مچا دیں گے"۔ کہہ کر وہ پلٹ گئی تھیں، جبکہ الینا نے بیزاری سے سر جھٹکا۔ وہ اس وقت کسی سے ملنا یا بات کرنا نہیں چاہتی تھی، اس نے ایک نظر دوائیوں کے پرچے کو دیکھا اور دونوں چیزیں مٹھی میں دبا کر کھڑی ہو گئی۔ وہ چھوٹے گیٹ سے نکل کر سرور صاحب کے پورشن میں داخل ہوئی تھی، اس کا ارادہ کچن میں سے گزرنے کا تھا۔ وہ کھڑکی کے قریب پہنچی جب اسے کاشفا اور ضمیر کی آواز سنائی دی تھی، وہ آگے بڑھ کر دروازہ کھولنے والی تھی جب کاشفا کے منہ سے اپنا نام سن کر اس کے ہاتھ بے ساختہ رکے تھے۔ "یہ آپ کل الینا کے ساتھ بیٹھ کر کون سے راز و نیاز کر رہے تھے"؟ کاشفا کے پوچھنے کا انداز بہت عجیب تھا۔ "تم کیا میری جاسوسی کر رہی تھی"؟ "کر تو نہیں رہی تھی، پر اب لگتا ہے کرنا پڑے گی، بلکہ امی کو بھی آپ کی حرکتوں کی اطلاع دینی پڑے گی"۔ "اب اتنی بھی بڑی بات نہیں تھی جتنا تم بتنگڑ بنا رہی ہو، تو پھر سیدھی طرح بتائیں کیا باتیں کر رہے تھے"۔ "میں اس کا برین واش کر رہا تھا"۔ "برین واش"؟ کاشفا نے زور سے دہرایا۔ "میں سمجھی نہیں"۔ "میں اس کو یہ سمجھا رہا تھا کہ سہیب کے ساتھ اس کی منگنی کا جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ سراسر اس کے ساتھ زیادتی ہے"۔ آپ کے کاشفا ہنس پڑی۔ "یہ آپ کو اس سے اتنی ہمدردی کیوں ہو رہی ہے اور اپنے دوست کی منگنی توڑوانا چاہتے ہیں"؟ "دوست"؟ اس نے ضمیر کی زہر خندہ آواز سنی۔ "دوست نہیں، دشمن ہے وہ میرا۔ دنیا میں اگر میں کسی سے بہت نفرت کرتا ہوں تو وہ سہیب ہے، بچپن سے لے کر آج تک میں نے اس سے حسد اور نفرت کے سوا کچھ نہیں کیا، اور دوستی تو صرف مطلب کے لیے تھی، چونکہ ابو نے تو ہمیں ترسانے کے علاوہ کچھ کیا نہیں، وہ بھی تو اسی خاندان کا حصہ تھا۔ لیکن اس کا لائف اسٹائل دیکھا تھا نا تم نے، کیا شہزادوں کی طرح زندگی گزارتا ہے، جبکہ میں ہمیشہ اس کی اترن پہنتا رہا۔ کالج میں، اسکول میں، ہر کوئی اسے پسند کرتا تھا، میں لڑکیوں سے بات کرنے کے لیے ترستا تھا اور لڑکیاں اس سے دوستی کرنے کے لیے مری جاتی تھیں، پر اسے احساس تھا اپنی اہمیت کا۔ میں نے سوچ لیا تھا اسے سب کی نظروں میں گرا دوں گا، تب میں نے اس کے نام سے، اس کے موبائل سے لڑکیوں کو فون کر کے اسے دوستی شروع کر دی۔ ہر الٹا کام کرنے کے بعد میں نام اس کا لگا دیتا۔ پہلے تو وہ سمجھ ہی نہیں سکا، اور جب سمجھ آئی تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ چاچو نے اسے مارا اور کینیڈا بھیج دیا۔ وہ اپنی پوزیشن کلیئر نہیں کر سکا، اسے یہ پتہ چل گیا تھا کہ یہ میں نے کیا ہے، اور اب میں انتظار کرتا رہا وہ مجھ سے لڑنے آئے گا، لیکن اس نے دوبارہ کبھی مجھ سے بات ہی نہیں کی۔ وہ کینیڈا گیا، میری نظروں سے دور ہو گیا، تو مجھے لگا میں سب بھول گیا، لیکن 5 سال بعد جب میں نے اسے دیکھا تو وہ خوش تھا، اور اس کی خوشی کی وجہ لینا تھی۔ میرا خیال تھا الینا سے منگنی کا سن کر وہ خوش نہیں ہوگا، اور یہی افسوس میں اس کے چہرے پر دیکھنے کے لیے گیا تھا، لیکن وہاں تو سب الٹ تھا۔ وہ الینا کا ساتھ ملنے پر خوش تھا، بس اب مجھے یہ خوشی چھیننی ہے۔ باہر کھڑی الینا کا سارا وجود جیسے زلزلوں کی زد میں تھا، اس نے اگر گیس کے پائپ کو مضبوطی سے پکڑا نہ ہوتا تو شاید گر گئی ہوتی، اس کی ٹانگیں بری طرح کانپ رہی تھیں۔ خاموشی سے سنتی کاشفا نے ہنکارا بھرا، "تو کیا الینا آپ کی بات مان جائے گی"؟ "ارے وہ کہکا لگا کر ہنسا، "ایک نمبر کی بے وقوف ہے، اسے بے وقوف بنانا کیا مشکل ہے"۔ "جو امیج میں نے سہیب کا بنایا تھا وہ تو پہلے ہی اس کے ذہن میں تھا، مزید اس امیج کو مضبوط کر آیا ہوں، بلکہ ایک پرکشش آفر بھی دے آیا ہوں، اپنا پروپوزل"۔ وہ مزے سے بولا۔ "دماغ خراب ہے بھائی، امی کو پتہ لگا نا تو آپ کا سر پھاڑ دیں گی"۔ "جانتے ہیں نا انہیں ناز باجی سے اور الینا سے کتنی چڑ ہے، ابھی ناز باجی کے رشتے کو لے کر وہ کتنی ناراض ہیں"۔ "پاگل ہو تم میری بہنا، میں کون سا اس سے شادی کروں گا، یہ چارہ تو صرف منگنی توڑوانے کے لیے ڈالا ہے"۔ ادھر منگنی ٹوٹی، ادھر میں مکرا۔ "آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا پروپوزل پرکشش آفر ہے، ورنہ دیکھا جائے تو سہیب شکل دولت و تعلیم ہر لحاظ سے آپ سے بہتر ہے"۔ کاشفا نے ضمیر کا مذاق اڑایا تھا، جس کو اچھا خاصا برا لگا تھا۔ "یہی میں ثابت کرنا چاہتا ہوں، وہ ہر لحاظ سے مجھ سے بہتر ہونے کے باوجود الینا کو نہیں پا سکتا۔ وہ جب اس پر مجھے ترجیح دے گی، اس وقت اس کا چہرہ دیکھنے والا ہوگا، اور مجھے بڑی بے چینی سے اس وقت کا انتظار ہے"۔ بیچاری الینا! کاشفا کے کہنے پر اس نے ان دونوں کو ہنستے سنا تھا، مزید سننے کی اس میں سکت نہیں تھی، اب سننے کو رہ کیا گیا تھا۔ وہ کانپتی ٹانگوں کے ساتھ بمشکل چل کر گھر تک آئی تھی، شکر تھا اس کا سامنا ناصرہ سے نہیں ہوا تھا۔ کمرے میں آ کر وہ گرنے کے انداز میں بیڈ پر بیٹھی تھی، اسے لگ رہا تھا اس کا سانس بند ہو جائے گا۔ وہ گہرے گہرے سانس لینے کی کوشش کر رہی تھی، کوئی ایسا کیسے کر سکتا ہے، وہ بھی اس کا اپنا کزن، اتنا حسد، اتنی نفرت، یہ 2 زندگیاں برباد کرنے پر تل گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو جمع ہونے شروع ہو گئے، جو آنکھوں سے نکل کر اب اس کے بالوں میں جذب ہو رہے تھے۔
कसूर किसी का नहीं था, उसका अपना था, वो कमज़ोर थी। कानों की, कच्ची, दिमाग की कमज़ोर। कोई एक लम्हा उसकी गिरफ्त में नहीं आया, जब से सोहेब को फ्लर्ट करते देखा हो। हाँ, वो मज़ाक करता था, पर वो बचपन था, वो भी तो जवाब देती थी। नाज़ ने उसे कितना समझाया था, लेकिन वो समझी नहीं। सॉरी, लेकिन वो समझी नहीं। अब बार-बार सोहेब की खुद पर जमी नज़रें याद आ रही थीं। उसने दोनों हाथों से चेहरा ढाँप लिया। अब क्या होगा? मैं क्या करूँ? वो बेचैन होकर उठकर बैठ गई। नाज़ भी यहाँ नहीं थी, वही थी जो सोहेब से बात कर सकती थी। लेकिन वो उससे इतना नाराज़ हो चुका था कि वो नाज़ से भी बात नहीं कर रहा था। उसने मोबाइल उठाकर नाज़ का नंबर मिलाया, वो बंद जा रहा था। उसने मायूस होकर फ़ोन बंद कर दिया। उसने आँखें खोलीं तो पूरे कमरे में अंधेरा फैला था, शायद वो रोते-रोते सो गई थी। उसने उठकर स्विच ऑन किया, रोशनी सारे कमरे में फैल गई। शाम के 7 बज रहे थे। वो हाथों से बाल सीधे करती हुई बाहर आ गई। सामने सोफे पर नासरा फ़ोन हाथ में लिए परेशान बैठी थीं। क्या हुआ? उसके अंदाज़ पर उसने बेसाहता पूछा था, पता नहीं सुबह से नाज़ का नंबर मिला रही हूँ, बंद जा रहा है। पहले सोचा मीटिंग में होगी, इसलिए, लेकिन अब रात हो रही है, अब तक तो उसे आ भी जाना चाहिए था। आपने उनके किसी कुलीग का नंबर ट्राई किया? हाँ, उसकी 1-2 सहेलियों का पता है, एक तो साथ नहीं गई नहीं और दूसरी जो साथ गई है उसका भी फ़ोन बंद है। अब अलीना भी परेशान हो गई। पापा को बताया? नहीं, वो सो रहे हैं और अल्लाह करे उनके उठने से पहले आ जाए। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। रात के 11 बज गए थे। नाज़ का फ़ोन मुसलसल बंद आ रहा था और अलीम साहब ने कुछ देर इंतज़ार किया और फिर सरवर साहब और राशिद को फ़ोन कर दिया। वो सब यहाँ मौजूद थे। वो पहले ही परेशान थे, उस पर शमीम की फ़ज़ूल गोई जारी थी। उनकी हर बात पर फ़ाहरा लाहौल वाला पड़ रही थी, जबकि नासरा का रो-रो कर बुरा हाल था। सुहेल और सुहेब नाज़ के ऑफ़िस और एयरपोर्ट के कई चक्कर लगा आए थे। रात का 1 बज गया था और हर बंदा निढाल हो चुका था। सबके दिमाग में बुरे-बुरे ख़यालात आ रहे थे, सिवाय 4 लोगों के, शमीम, काशफ़ा, ज़मीर और सुहेल। सोहेल कब से अपना गुस्सा दबाए बैठा था, लेकिन 1:30 बजे वो फट पड़ा था। बस यही रोना था, इसलिए मैं नहीं चाहता था कि वो जॉब करे, लेकिन वही उसकी खुदसरी और ढिठाई। सोहेल के कहने पर सब उसका मुँह देखने लगे। मैंने तो पहले मना किया था, लड़की हम जैसी नहीं, लेकिन तुम्हारे बाप पर भतीजी का भूत सवार था। कर गई ना मुँह काला, जॉब के बहाने इश्क लड़ाती रही और अब मीटिंग का बहाना करके भाग गई आशिक के साथ। नासरा और अलीना ने तड़प कर शमीम का मुँह देखा था। अलीना ने दूसरी शिकायती नज़र बाप पर डाली, जो सर झुकाए पता नहीं क्या सोच रहे थे, सुन भी रहे थे या नहीं। बंद करो अपनी बकवास, सरवर साहब धाड़े। मैं हमेशा चुप रही, लेकिन अब नहीं रहूंगी। ऐसी गिरी हुई लड़की मुझे नहीं बनानी अपनी बहू। अम्मी, आप क्या करेंगी? मैं खुद इनकार करता हूँ। ऐसी बद किरदार लड़की से मैं शादी नहीं करूंगा, जो रातों को जॉब का बहाना बनाकर बाहर रहे। अगर शादी के बाद ऐसा करती, तो भी मैं किसी बात का लिहाज न करता और खड़ा खड़ा तलाक दे देता। मैं कहता हूँ खामोश हो जाओ तुम लोग। सरवर साहब चीखे तो सुहेल ने होंठ भींच लिए, जबकि शमीम ने हूँ कहकर मुंह दूसरी तरफ मोड़ लिया। रात के 2 बजे बाहर इतलाई घंटी बजी थी और सब चौंके थे। सुहेब बाहर की तरफ भागा था। वापसी में नाज जख्मी हालत में उसके हमरा थी। बाजी अलीना सबसे पहले उसकी तरफ बढ़ी थी। अलीम साहब ने चौंक कर सर उठाया। नाज ने हैरत से वहां मौजूद सब लोगों को देखा। आप लोग पूछेंगे या मैं पूछूं, ये सारा दिन और आधी रात कहाँ गुजार कर आई है? सुहेल के मुंह से निकलने वाले अल्फाज पर नाज ने एक बार फिर सबके चेहरे देखे और उसे अंदाजा हुआ कि कुछ गलत हुआ है या होने जा रहा है। कहाँ थी तुम? सुहेल के साथ शमीम भी आकर उसके सामने खड़ी हो गई। उनकी आंखों से शोले निकल रहे थे, जिनमें नाज को अपना आप जलता हुआ महसूस हो रहा हुआ था। उसने उन पर से नजर हटाकर पहले अपनी माँ को देखा और फिर अपने बाप को। वो से ही देख रहे थे। वो किसी से कोई भी बात किए बगैर बाप के कदमों में जाकर बैठ गई। बाबा, मैंने कोई गलत काम नहीं किया जो मैं सबको सफाई दूँ, लेकिन मैं आपको ज़रूर सफाई दूँगी। मुझे आपकी इज़्ज़त अपनी जान से ज़्यादा अज़ीज़ है और मैंने हमेशा इस बात का ख़्याल रखा है कि मेरी वजह से आपका सर कभी ना झुके। आज जब हम मीटिंग के बाद ऑफ़िस से निकल रहे थे, बाइक पर सवार कुछ अफ़राद ने हमारी गाड़ी पर हमला कर दिया, हमारे मोबाइल और बैग छीन लिए। जब उन्होंने मुझसे और दूसरी कुलीग से बदतमीज़ी की कोशिश की, तो बॉस और हमारे 2 कुलीग के साथ उनकी हाथापाई हो गई। इस झड़प में हमारे एक कुलीग को गोली लग गई। शायद वही मंज़र उसे याद आया था, जो उसकी आँखों में आँसू आ गए थे। अलीम साहब ना सिर्फ़ उसे सुन रहे थे, बल्कि बगौर देख रहे थे। उसके चेहरे पर ज़ख्म के ताज़ा निशान थे और आँखें रोने की वजह से सूजी थीं। अपने उस ज़ख्मी कुली को वहाँ के अस्पताल में एडमिट कराया। बॉस अभी वहीं हैं और पहली जो फ़्लाइट मिली, बॉस ने हम लड़कियों को भेज दिया। वहाँ इतनी परेशानी थी, मैं फ़ोन भी नहीं कर सकी। ये मेरी गलती है, कहकर उसने सर झुका लिया। बकवास करती है ये, झूठी कहानी। सीधी तरह कहो, जिसके साथ भागी थी उसे मारकर निकाल दिया। सुहेल की ज़हर उगलती ज़ुबान पर उसने नफ़रत से उसकी तरफ देखा और फिर बाप की तरफ देखा। क्या वो उनकी नज़र में भी गुनहगार है?
जिसने जो कहना है कह लिया, मैंने जो सुनना था सुन लिया। अलीम साहब के कहने पर सब उन्हें देखने लगे। नाज का रुआं-रुआं खड़ा हो गया था। भाई साहब, उन्होंने सरवर साहब को मुखातिब किया था, मैं जानता हूँ आप नाज से बहुत प्यार करते हैं और यही चाहत देखते हुए मैंने एक लम्हा सोचे बगैर ये रिश्ता तय कर दिया। लेकिन सुहेल, चाहत तो दूर की बात, ये तो इसकी इज्जत भी नहीं करता, इसको नाज पर एतबार नहीं। अभी इसने बगैर सोचे समझे मेरे सामने बैठकर मेरी बेटी के लिए कितने गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए। मेरी बेटी अगर जॉब करती है तो मेरी इजाज़त से करती है। मुझे एतमाद है इस पर, और शादी के बाद अगर सुहेल मना करता तो यकीनन मेरी बेटी जॉब ना करती। इतनी समझ है इसमें। आज तक मैंने अपनी बेटियों को बोझ कहा, पर मेरी बेटियां हमेशा मेरे लिए फ़ख्र का बायस रही हैं, और आज नाज नाज ने जो कुछ कहा उसके हर्फ हर्फ पर मेरा यकीन है। मेरी बेटी कभी कुछ गलत काम नहीं कर सकती। नाज जो हैरत से अपने बाप के मुंह से निकलने वाले अल्फाज सुन रही थी, आखिरी लफ्जों पर उसे लगा सारी जिंदगी जो अफसोस रहा ये लम्हा उन सब पर भारी है। नासरा और अलीना, उनकी भी यही कैफियत थी। और सुहेल, तुम क्या रिश्ता खत्म करोगे? मैं खुद अपनी हीरा सिफ्त ने एक बेटी तुम्हें देने से इनकार करता हूँ, ये रिश्ता यहीं खत्म। सुहेल को उम्मीद नहीं थी ऐसा होगा। एक पल के लिए तो वो हैरान रह गया। उसका ख्याल था सब नाज को बुरा कहेंगे, उसकी मिन्नतें करेंगे और उस पर शादी की सूरत में एहसान करके वो हमेशा नाज पर हावी रहेगा। उसने बेख्तियार बाप की तरफ देखा, लेकिन उन्होंने नाराज़ी से नज़रें फेर लीं और शमीम ने उठकर सुहेल का बाजू थामा। ज़रूरत भी नहीं अलीम, संभाल कर रखो अपनी बेटी, मेरे बेटे को कमी नहीं। वो उसका बाजू खींचती हुई बाहर निकल गई। काशवा उनके पीछे थी, जबकि सरवर साहब के साथ ज़मीर वहीं मौजूद था। अलीम, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। वहाँ मौजूद हर शख्स खामोश था। इस खामोशी को सरवर साहब की शर्मिंदा आवाज़ ने तोड़ा था। भाई साहब, आपको शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं, आपकी नीयत में कोई खोट नहीं था। आप मेरे बड़े भाई हैं, मेरे लिए काबिल एहतराम। वो उठकर उनके गले लग गए और उसके बाद नाज को गले लगाकर रो पड़े, और वो तो पहले ही किसी कंधे की तलाश में थी, जहाँ वो रो कर अपना गुबार निकाल सके। राशिद, मैं नहीं चाहता फिर कुछ ऐसा हो, इसलिए तुम सुहेब से भी पूछ लो, वरना वो ये रिश्ता रखना चाहता है या नहीं। रोती हुई अलीना की नज़रें बेसाख्ता सुहेब की तरफ उठीं। तभी सुहेब ने उसकी तरफ देखा। उसके चेहरे पर छाया खौफ। सोहेब साफ देख सकता था। उसने नजरें बेसाख्ता चुराई। कैसी बातें कर रहे हो अलीम? सोहेब की पसंद से ये रिश्ता तय हुआ है, फाहरा कहकर अलीना के पास आ गई। क्यों बेटा, तुम्हें कोई एतराज है? अलीना का सर नफी में हिला था। तुम खुश हो ना इस रिश्ते से? जी। अब की बार उसने वाजिब जवाब दिया और फिर सोहेब को देखा। वो भी उसे देख रहा था। बेटा, बहन को कुछ खाने को दो, पता नहीं इसे खाना खाया भी है या नहीं। सरवर साहब के कहने पर अलीना सर हिलाकर किचन में आ गई। अलीना के पीछे जमीर गया था, जिसे देखकर सोहेब के माथे पर बल पड़ गए थे। वो भी दबे पांव उसके पीछे गया था। वो सालन गर्म कर रही थी। जब आवाज सुनकर वो चौंक कर पलटी, और जमीर को देखकर उसके चेहरे के तासुरात सख्त हो गए थे। ये तुमने क्या किया? इतना अच्छा मौका गवा दिया। चची ने खुद तुमसे पूछा था, तुम ना कर देती तो सारा मसला ही हल हो जाता। जमीर का बस नहीं चल रहा था कि अलीना से जबरदस्ती ना करवा लेता। मैं क्यों ना करती? अलीना के ठंडे ठार अंदाज में पूछने पर जहां जमीर को झटका लगा, वहीं बाहर दीवार के पास खड़ा सोहेब भी चौंका था। क्या मतलब? जमीर हकला कर बोला, तुम्हें सोहेब पसंद नहीं था ना? क्या मैंने आपको ऐसा कहा? वो अब उसकी आंखों में देखते हुए पूछ रही थी, और जमीर उसके अंदाज देखकर परेशान हो गया था। उस दिन हमारी बात हुई थी, जमीर ने उसे याद दिलाया। तो अलीना बड़े मुतमईन अंदाज में प्लेट काउंटर पर रख कर उसे देखने लगी। जी, हुई थी बात, इसीलिए तो पूछ रही हूँ। मैंने आपसे कहा कि मैं सोहेब को पसंद नहीं करती। पर मतलब तो वही था। अलीना ने अफ़सोस से सर हिलाया। आप अभी इतने अक्लमंद नहीं हुए ज़मीर भाई कि अपने अलावा दूसरों के मतलब समझ आ जाएँ। आप जैसा हासिद आदमी अपना मतलब ही समझ सकता है। आप तो इतने गिरे हुए बेशर्म इंसान हैं कि इतना कुछ होने के बावजूद मेरे सामने खड़े हैं। अभी-अभी आपके भाई ने जो किया, आपको मेरे सामने खड़े होने के बजाय कहीं डूब मरना चाहिए था। अलीना, वो एकदम भड़क कर बोला। जवाबन वो उससे ज़्यादा गुस्से से बोली, अपना वॉल्यूम आहिस्ता रखें, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो जो उस दिन आपने सोहेब के बारे में बकवास की थी ना, अगर मैंने सुन ली थी, तो इसका मतलब ये नहीं कि मैंने उस बकवास पर यकीन भी कर लिया था। करेक्टरलेस आप हैं, सोहेब नहीं। मैं इतनी भी बेवकूफ़ नहीं जितना आपने समझा था। और एक बात, वो हंडिया से सालन निकालते हुए बोली, मैं सोहेब को बहुत पसंद करती हूँ, और ख़ुद को खुशकिस्मत समझती हूँ जो मेरी शादी सोहेब से हो रही है। ज़मीर के चेहरे पर एक रंग आ रहा था और एक जा रहा था। ट्रे सेट करके उसने ज़मीर को देखा। और आखिरी बात, आइंदा आपने या आपकी गंदी ज़हनियत के घर वालों ने सोहेब के खिलाफ कोई बात की ना, तो सबसे पहले मैं बगैर किसी लिहाज के आप लोगों के मुंह तोड़ूंगी। कहकर वो उसे हक्का बक्का छोड़कर बाहर निकल गई। बाहर खड़ा सोहेब अभी तक हैरत के झटके खा रहा था। जो उसने सुना वो अलीना ने कहा था, उसे अभी तक अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। जमीर सर झुकाए बाहर निकला तो नजर सामने खड़े सोहेब से टकरा गई। सोहेब के चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो सब सुन चुका है। सोचा था जो तुमने मेरे साथ किया था उसका जवाब
मैं थप्पड़ की सूरत में दूँ तुम्हें, लेकिन जो जवाब तुम्हें मेरी होने वाली बीवी ने दिया है, उससे अच्छा तो मैं कभी नहीं दे सकता था। वो कहकर मुड़ गया। खुशी उसके अंग-अंग से छलक रही थी। 2 दिन से वो परेशान था, समझ नहीं आ रहा था क्या करे, लेकिन आज वो इतना खुश था कि दिल चाह रहा था अभी जाकर अलीना को गले लगा ले। असफर से हमें नाज़ के एक्सीडेंट का पता चला तो हम उसी वक़्त आ गए। बड़ी प्यारी और नेक बच्ची है आपकी। मैंने जब पहली बार नाज़ को देखा तभी समझ गई थी, किसी सुलझे हुए माँ-बाप के हाथों उसकी परवरिश हुई है। सामने बैठी असफर की माँ की बात सुनकर अलीम साहब के साथ बैठी। नासरा ने भी मुस्कुरा कर उन्हें देखा। वैसे भी हमें आना था, आपसे ज़रूरी बात करनी थी। उन खातून के कहने पर नासरा और अलीम साहब दोनों ने चौंक कर देखा था। असफर के ऑफिस में एक फंक्शन था जहाँ हम भी इनवाइट थे। वहीं हमने नाज को देखा था और तभी हमें बहुत पसंद आई थी। मैं अपने बेटे असफर के लिए जिस तरह की लड़की की तलाश में थी, नाज बिल्कुल वैसी है। मैंने कितनी बार उससे कहा, मुझे नाज के पेरेंट्स से मिलवा लाओ। कुछ दिन पहले दोबारा कहा तो उसे बताया नाज की मंगनी हो गई। सच बताऊं तो मेरा दिल बड़ा बुरा हुआ, लेकिन अल्लाह से नाज की अच्छी किस्मत की दुआ की। बहरहाल आज हम खास मकसद से आए हैं। आप असफर से मिले हैं ना? उन्होंने साथ बैठे अपने बेटे की तरफ इशारा किया। नाज़ के साथ काम करता है, आप नाज़ से भी पूछ सकते हैं, हमें बस नाज़ बेटी चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। वो जितनी चाहत से रिश्ता माँग रही थी, अलीम साहब सोच में पड़ गए। उन्होंने पहली बार मशवरा तलब नज़रों से नासरा को देखा, जिन्होंने आँख से हाँ का इशारा किया था। देखें बहन जी, आप लोग मुझे अच्छे लगे हैं, लेकिन बेटी वाले हैं, थोड़ा टाइम दें। जी भाई, आप पूरी तसल्ली कर लें, लेकिन जवाब हमें हाँ में चाहिए। उनके कहने पर अलीम और नासरा दोनों हँस पड़े थे। बाजी आप बहुत लकी हैं असफर भाई, मुझे बहुत अच्छे लगे। बात पक्की होते ही अलीना भागती हुई किचन में आकर नाज के गले लग गई, जिसका चेहरा पहले ही खुशी से जगमगा रहा था। मेरी गुड़िया, तुम क्या कम लकी हो? नाज के कहने पर उसकी मुस्कुराहट सिकुड़ गई थी। क्या हुआ, मैंने कुछ गलत कहा? बाजी आपने ठीक कहा था, मैंने अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। मैंने सुनी सुनाई बात पर यकीन करके सोहेब के बारे में इतना गलत बोला। मुझे कोई हक नहीं बनता था कि उन्हें ऐसे बोलती। अब अगर वो मुझसे नाराज है तो वो ठीक है। क्या सोहेब ने तुमसे कुछ कहा है? नाज़ ने फ़िक्रमंदी से पूछा तो उसने सर नफ़ी में हिलाया। परेशानी वाली बात तो यही है ना बाजी, कि उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा। उन्हें बुरा लगा तो मुझे डाँट लेते, कुछ कह देते। इस खामोशी से मुझे बहुत डर लग रहा है। मैं बात करूँगी सोहेब से, लेकिन अलीना, उसे हर्ट तुमने किया है और तुम्हें उसे खुद बात करके सॉरी कहना चाहिए। बाजी मैं खुद उनको सॉरी कहना चाहती हूँ, लेकिन डर लगता है कि गला खंखारने की आवाज़ पर दोनों ने पलट कर देखा और किचन के दरवाजे में खड़े सोहेब को देख कर नाज खुश, जबकि अलीना परेशान हो गई। मुबारक हो, जनाब की मंगनी हो गई। वो अलीना को इग्नोर करके नाज के गले लगते हुए बोला, खैर मुबारक, तुम्हें कैसे पता चला? अभी चाचू ने फ़ोन करके मम्मा पापा को बुलाया तो मैं भी आ गया। देखूं तो सही असफर साहब दिखते कैसे हैं। उसके शरारती अंदाज पर वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। अब आप प्लीज़ थोड़ी देर के लिए हमें अकेला छोड़ दें, मुझे अलीना से कुछ बात करनी है। अच्छा जी, नाज़ ने शरारती अंदाज में उसे देखकर अलीना को देखा, जिसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। नाज़ के बाहर निकलते ही वो 5 कदम का फासला समेट कर उसके बिल्कुल सामने आकर खड़ा हो गया। वो किसी मुजरिम की तरह सर झुकाए उसके सामने थी, जबकि नज़रें ज़मीन पर गड़ी थीं। उस दिन जो तुमने नाज़ आपी से कहा, मैंने सब सुना था। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था तुम मुझे इतना बुरा समझती हो। अगर मुझे तुम्हारी इतनी नफ़रत का अंदाज़ा होता तो मैं कभी इस रिश्ते के लिए हाँ ना करता। अलीना की झुकी आंखें पानी से भरने लगीं। जिस तरह तुमने अपने बड़ों की ख्वाहिश का एहतराम किया है, वैसे ही मैंने भी मम्मा पापा की पसंद को मान लिया। ये अलग बात है कि तुमको इतने सालों बाद देख कर बहुत अच्छा लगा, लेकिन इतना कहकर वो खामोश हो गया और अलीना की सांस जैसे सीने में अटक गई। खैर, ये रिश्ते ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं निभाए जाते। उसकी बुनियाद एतमाद और मोहब्बत है, जो तुम्हें मुझसे नहीं। सुहेब की इतनी लंबी तकरीर के जवाब में वहाँ अभी तक खामोशी थी। आई एम सॉरी। अब कि उसने नज़रें उठाकर सोहेब को देखा और आंसू जो आंखों में जमा थे, तेज़ी से गालों पर फैलने लगे। मैं जानती हूँ, मैंने आपको हर्ट किया, लेकिन मुझसे गलती हो गई और मैं इसके लिए शर्मिंदा हूँ। क्या आप मुझे माफ़ नहीं कर सकते? वो इतनी मासूमियत से उसे पूछ रही थी कि सोहेब का खुद पर काबू रखना मुश्किल हो रहा था। एक शर्त पर, अगर तुम मेरे सवालों का सही जवाब दो। उसने तेजी से सर हिलाया। सुहेब ने आगे बढ़कर उसके दोनों हाथ थाम लिए थे। अलीना नर्वस होकर उसे देखने लगी। तुम्हें मुझ पर एतबार है? जी। कितना? इतना कि आइंदा जिंदगी में कभी आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगी। वो बिना सोचे समझे दिल से बोली थी। उसके हाथ पर सुहेब के हाथों की गिरफ्त सख्त हो गई। और मोहब्बत करती हो मुझसे? सुहेब की नजरें उसके चेहरे पर जैसे जम सी गई थीं। उन नज़रों की तपिश से उसकी नज़रें खुद बहुत झुक गई थीं। वो सर को उस बात में हिलाते हुए मुस्कुरा दी थी। सुहेब ने फिदा होने वाली नज़रों से उसकी मुस्कुराहट को देखा था। कितनी मोहब्बत करती हो? उसके मज़ीद करीब आकर पूछने पर अलीना 2 कदम पीछे हटी थी। पता नहीं। ये क्या जवाब हुआ? वो बदमज़ा होकर बोला। इस बात का यही जवाब होता है।
اس اب کے وہ بھی ہاتھ کھینچتے ہوئے بولی، پر میں اس کا جواب بہت اچھا دے سکتا ہوں۔ وہ زیر لب مسکراتے ہوئے بولا۔ الینا نے نظریں اٹھا کر اس کا چہرہ دیکھا، جہاں آنکھوں میں اس کے لیے محبت ہی محبت تھی۔ پاپا! اس کے مزید قریب آنے پر وہ ایک دم چلا کر بولی۔ وہ ایک سیکنڈ میں ہاتھ چھوڑ کر مڑا تھا، پیچھے کوئی نہیں تھا۔ اس کے یوں ڈرنے پر وہ کھلکھلا کر باہر کی طرف بھاگی تھی۔ فکر نہیں کرو، کرتا ہوں تمہارا بندوبست، مما سے جا کر کہتا ہوں نکاح نہیں رخصتی کریں، پھر دیکھتا ہوں کیسے بھاگتی ہے اور کہاں۔ اپنے پیچھے صہیب کی دھمکی سن کر اس کے چہرے کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی تھی۔ ان دونوں نے کوئی شکوے نہیں کیے تھے، نہ ایک دوسرے کو بتایا تھا کہ وہ غلط فہمیاں جو ان کے درمیان آئی تھیں وہ کیسے بنا کہے ختم ہو گئیں۔ انہوں نے غلط فہمیوں کے مٹ جانے کو اس رشتے کا جو ان کے درمیان تھا، محبت کا رشتہ کا اعجاز سمجھا تھا۔ آنے والے حسین لمحوں کے خیال نے ان دونوں کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیر دی تھی، اور ان کی مسکراہٹ دیکھ کر باہر اترتی شام بھی جیسے مسکرانے لگی تھی۔ دی اینڈ۔ یہ میرا دوسرا چینل ہے ناولز کا، اس پر میں لانگ ناولز اپلوڈ کرتی ہوں۔ جس نے لانگ ناولز سننے ہیں وہ یہاں جا کر سن سکتا ہے، اور پلیز مجھے آپ سب کی سپورٹ کی نہایت ضرورت ہے، اور مجھے سپورٹ کریں آپ۔ تھینک یو۔